अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका दोस्त दानिश जावेद एक बार फिर आपका इस्तकबाल करता हूं आपके हर दिल अजीज प्रोग्राम हालात में। हालात में आज का हमारा मौजू है ड्रग्स। आइए हम ड्रग्स पर बात करते हैं अपने ख़ास मेहमानों से। नाज़रीन, हमारे पहले मेहमान हैं डॉक्टर A.M. घबरानी साहब। घबरानी साहब, आपका इस्तकबाल है। नाज़रीन, घबरानी साहब कंसल्टेंट साइकोथेरेपिस्ट हैं और साइकेट्रिक काउंसलर हैं। पैनल पर हमारे साथ जो दूसरे मेहमान हैं, आइए मैं उनसे आपका तारुफ कराता हूं। डॉक्टर बद्रे आलम सैयद साहब, डॉक्टर साहब आपका इस्तकबाल है। डॉक्टर बद्रे आलम सैयद साहब एडमिनिस्ट्रेटर हैं मसीना हॉस्पिटल में और जनरल फिजिशियन हैं आप। हमारे तीसरे पैनल से हमारे साथ हैं जैद खालिद पटेल साहब। अस्सलाम वालेकुम जैद भाई, आपका इस्तकबाल है। नाज़रीन, आज हमारे साथ हिंदुस्तान के मशहूर साइकेट्रिस्ट डॉक्टर YA माचिसवाला साहब हैं। माचिसवाला साहब, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। आदाब, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, माचिसवाला साहब मशहूर साइकेट्रिस्ट होने के अलावा ग्रैंड गवर्नमेंट कॉलेज में डॉक्टर और प्रोफेसर हैं। उसके अलावा JJ हॉस्पिटल, GT हॉस्पिटल, मसीना हॉस्पिटल, सैफी हॉस्पिटल और पुलिस हॉस्पिटल के मशहूर साइकेट्रिस्ट हैं। आइए हम अपनी बात को शुरू करते हैं और सबसे पहले माचिसवाला साहब से ही सवाल करते हैं। माचिसवाला साहब, मैं जानना ही चाहता हूँ, एक बहुत आम सा और जनरल फ्रेज है हमारे आवाम के बीच, ड्रग्स, फला आदमी ड्रग्स का शिकार है, फला आदमी ड्रग्स लेता है, या फला जगह ड्रग्स पकड़ी गई, या फला जगह ड्रग्स की इतनी बड़ी खेप थी, या फला मुल्क से फला मुल्क को ट्रैफिकिंग होती है, वगैरह वगैरह। ये आखिर ट्रंप ड्रग्स जो हम यूज़ करते हैं ये क्या है और कौन कौन से नशे जो है इस ट्रंप ड्रग्स के अंदर आते हैं? बहुत अच्छा सवाल किया आपने। मेडिकली ड्रग्स कोई भी एक केमिकल होता है जो दवा के और इस्तेमाल किया जाता है। उसका मतलब कि पारासीटामोल भी एक ड्रग हो सकता है, मगर जो आम लैंग्वेज में हम लोग जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ड्रग्स को वो ख़तरनाक सब्सटेंस, केमिकल, लिक्विड, गैस या इसी कोई भी पॉइजनस चीज़ को हम कहते हैं कि जो चीज़ लेने से शुरुआत में लेने वाले को बहुत ही मज़ा आता है, बहुत ही रिलैक्स फील करता है, मगर साइलेंटली वो केमिकल जब बॉडी के अंदर जाता है तो उनके ब्रेन और उनके तमाम अलग पुर्जों को डैमेज करने लगता है। तो कोई कोई ड्रग्स ऐसे होते हैं कि बहुत जल्दी उसके डैमेजिंग इफेक्ट दिखते हैं और कोई ड्रग्स ऐसे होते हैं कि जो कुछ महीनों या कुछ सालों के बाद उसके डैमेजिंग इफेक्ट दिखते हैं। तो हमारे जो रोज़ की जो हमारी लाइफ में हम ड्रग्स को वो केमिकल्स को कहते हैं जो लोग नशे के लिए इस्तेमाल करते हैं, प्लेजर के लिए इस्तेमाल करते हैं और एक अपनी आप को इस दुनिया से हटने के लिए वो लोग ये इस्तेमाल करते हैं। नाज़रीन, डॉक्टर माचिसवाला साहब ने हमको बताया कि वो तमाम केमिकल्स, वो किसी भी फॉर्म में हों, वो गैस की फॉर्म में हों, वो सॉलिड फॉर्म में हों या किसी केमिकल की फॉर्म में हों, जो हमारे जिस्म को नुकसान पहुँचाते हैं, लेकिन इब्तदाई तौर पर हमें कुछ रिलैक्सेशन या किसी मज़े का एहसास होता है, उन्हें ड्रग्स कहा जाता है। आइए हम डॉक्टर अली अकबर घबरानी साहब से पूछते हैं। घबरानी साहब, माचिसवाला साहब ने हमको बेसिक डेफिनेशंस तो बताई, लेकिन स्पेसिफिकली मैं जानना चाहता हूँ वो कौन कौन सी चीज़ें, जैसे हम आमतौर पर सुन लेते हैं कि चरस, गांजा या कुछ दवाएं, गोलियां, मैंड्रेक्स वगैरह एक ज़माने में हम सुनते थे, या सिगरेट भरना, या और हायर लेवल पर जाइए तो हेराइन, इस तरह की चीज़ें। ये स्पेसिफिकली क्या क्या नाम की चीज़ें हैं वो, जिससे हमारे नाज़रीन बाखबर हो सके, तो ज़रा आप रोशनी डालिए कि कौन कौन सी चीज़ें हैं। बहुत सारे नाम तो आपने बता दिए, लेकिन अभी जो करंट जो सिनेरियो है हमारे समाज सोसाइटी के अंदर, एक नया एक केमिकल आया है जिसका नाम MD है और मियाओ मियाओ बोलते हैं, कैट बोलते हैं, वाइट पाउडर बोलते हैं, क्रिस्टल मैथ बोलते हैं। ये क्या है, इसे डिफाइन कीजिए। ये एक तरह का क्रिस्टल होता है, पाउडर फॉर्म में भी आता है, क्रिस्टल फॉर्म में भी आता है, और ये आज का जो हमारा तबका है, आज का जो हमारा नौजवान तबका है, ये इस तरह का होता है कि आपने देखो, बाकी दूसरे सारे ड्रग्स तो सर मुझसे ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे, बहुत सारे ड्रग्स हैं ना, एक टाइम लेने में आपको हैबिचुएट नहीं हो जाओगे आप। मतलब वंस इन अ व्हाइल कभी इत्तेफाक, ऐसा हो भी सकता है कि नहीं नहीं मुझे अच्छा नहीं लगता है, और ऐसा हमने हिस्ट्री में देखा भी, हमारी मेडिकल हिस्ट्री में, नहीं नहीं नाउ आई डोंट टू टेक इट, नहीं मुझे नहीं अच्छा लग रहा है, या मुझे चक्कर आया, वट एवर मे बी रीजन, लेकिन ये एक ऐसा जालिम ड्रग्स है अभी के टाइम। मैं चाहता हूँ आप इसे डिफाइन करें, ये है क्या चीज़।
ये एक तरह का केमिकल है। क्या केमिकल, इसकी वैल्यूज क्या, प्रॉपर्टीज क्या है? वो आई थिंक माचिस वाला सर मुझसे बेहतर बता सकते हैं। जी जी जी, जैसा सर ने कहा अभी डॉक्टर यूसुफ माचिस वाला साहब ने कहा कि ड्रग्स जब मल्टीपल लेने लगते हैं तो उसको अब्यूज होता है। पहले तो मेडिसिन यूज में होती है, फिर उसका मिसयूज होता है, फिर उसके बाद में अब्यूज होता है। जब अब्यूज होता है रिपीट लेने से एडिक्शन होता है उसको, वो मिसयूज अब्यूज उसको ड्रग कहते हैं। जैसे चरस है, गांजा है, अल्कोहल है, अल्प्राजोलम टैबलेट है, राइट। पहले तो डॉक्टर साहब उसे प्रिस्क्राइब करते हैं उसके बेनिफिट के लिए, लेकिन उसका बाद में मिसयूज होता है, बाद में अब्यूज करने लगता है। वो तो सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशन। हाँ चलो, मैं यहाँ पे मैं आपको प्रॉपर डेफिनेशन दे देता हूँ कि कौन कौन से ड्रग्स ऑफ अब्यूज है। नहीं, प्रॉपर डेफिनेशन और उसके साथ साथ उसकी आम पहचान, आम पहचान। तो एक जो बहुत ही पुराना ड्रग्स कैनबिस फैमिली, कैनबिस फैमिली में आ जाता है चरस, भांग, गांजा, राइट। हाँ, तो ये एक है जो बहुत ही पुराना है। और गांजा इस तरीके से फिलहाल हमारे ऑल ओवर द वर्ल्ड फैल चुका है और यंग जनरेशन के बच्चे ये समझने लगे हैं कि गांजा तो एक हर्ब है, एक नेचुरल चीज़ है जो हिमालय में मिलती है, जो बहुत से लोग लेते हैं और ये माइंड ऑल्टरिंग है, ब्रेन के लिए बहुत अच्छा है। और अनफॉर्चुनेटली नेट के ऊपर इतना ज़्यादा इसकी तारीफें हो रही है, ग्लोरीफाई किया जा रहा है, ग्लोरीफाई किया जा रहा है, और बच्चे लोग समझ नहीं रहे कि ये उन्हें स्किजोफ्रेनिक बना रहा है, ये इनको ब्रेन को डैमेज कर रहा है, ये डिसमोटिवेटेड कर रहा है। जो लोग गांजा वगैरह लेते, चरस, गांजा, भांग, वो ग्रेजुअली ऐसी हालत में आ जाते हैं कि बस उनको वो लेना है, कोई काम धंधे से, पढ़ाई लिखाई से कोई निस्बत नहीं, माँ बाप फैमिली से कोई निस्बत नहीं, वो लिए और पड़े रहते हैं, दिनों दिन नहाएंगे नहीं, ब्रश नहीं करेंगे, ऐसी हालत होती है। तो एक है ये कैनबिस फैमिली। सेकेंड आती है ओपिओइड्स फैमिली, हाँ, जिसमें अफीम, जो ओरिजिनल अफीम है, और सिंथेटिक्स, सिंथेटिक्स में मॉर्फिन, हेरोइन, और ये जो केमिकल्स में आ जाता है, जो अभी तो डेक्सट्रोप्रोपॉक्सीफोन जो बैन हो चुका है, जो प्रोक्सीवॉन के नाम से फेमस हो गया था, कोडीन जो कफ सिरप्स में यूज होता है, बहुत अच्छी एक मेडिसिन थी जब लोगों को ट्यूबरकुलोसिस में बहुत ज्यादा खून की खांसी होती थी तो यही उनको बचाती थी, मगर लोगों ने इसका गलत फायदा किया और कुछ अनफॉर्चुनेटली मेडिकल स्टोर्स वालों ने भी बहुत ही चने कुरमुरे की तरह ये कफ सिरप को बेचा इन्होंने। कोरेक्स है, फेंसिडिल है, रेस्कॉफ है, और बहुत सारे लोग इसके आदि हो गए। ये कैटेगरी हो गई ओपिओइड्स, जिसमें ऑफकोर्स इंजेक्शन एक पेन किलर्स भी होते हैं, हाँ, फोर्टविन इंजेक्शन, जिसके भी बहुत सारे लोग आदि हो जाते हैं। थर्ड कैटेगरी डिप्रेशन कैटेगरी आती है, जिसमें अल्कोहल भी होता है, और तमाम अल्कोहल के अलग अलग कैटेगरीज आती है ना। अल्कोहल में भी जो रम्स होती है, वॉडकाज होती है, स्कॉच होती है, और फेनीज होती है, और ताड़ी माड़ी होती है, हाँ। तो एक होता है अल्कोहल, और दूसरी होती है नींद या घबराहट की दवाइयाँ, जिसमें लोग बटन के नाम से फेमस कर दिया है, नाइट्राजेपाम, डायजेपाम, अल्प्राजोला। तो ये वाली दवाइयाँ भी जो एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशन है, मगर अनफॉर्चुनेटली लोग उसका बहुत ज़्यादा मिसयूज, अब्यूज और अडिक्ट हो रहे हैं, और जो ये लेने से भी लोग, यानी ऐसे ऐसे हमारे पास पेशेंट आते हैं कि पूरे दिन में 50-60 टैबलेट दिन भर में खा लेते हैं, जो कि यानी हमारे जैसे एक छोटी सी टैबलेट भी अगर लो तो हम 12-15-18 घंटा। डॉक्टर साहब, मैं आपके पास आता हूँ, यूज, मिसयूज और अब्यूज, बहुत अच्छी बात निकल के आई है डिस्कशन से। उससे पहले मैं जैद भाई आपसे जानना चाहता हूँ, आपके पास एक डेटा है नशा इस्तेमाल करने, खासकर ड्रग्स इस्तेमाल करने वालों का आम तौर पर, मैं चाहता हूँ कि वो आप हमारे नाज़रीन को बताएं, और उसके बाद ये बताएं कि इस्लामी नुक्ता नज़र ड्रग्स को लेके या नशे को लेके क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वला अलिहि वसहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। हम देखते हैं कि डॉक्टर साहब की बात सुनकर मुझे कुरान की एक आयत याद आ गई, सूरह बकरा की सूरह 2 आयत नंबर 219 है, जिसमें अल्लाह ताला ने बताया कि वो तुम्हें शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, कहो उसमें कुछ फ़ायदा है लेकिन बहुत नुकसान है, और नुकसान फ़ायदे से ज़्यादा है। हम देखते हैं कि खमर के ताल्लुक से सारी जो आयतें, सारी जो हदीसें हैं, और कुरान की मशहूर आयत सूरह 5 आयत नंबर 90, जहाँ अल्लाह ताला ने कहा इन्नमल खमरु वल मैसिरु, यकीनन नशा और जुआ, वल अनसाबु वल इस्लामु, बुतपरस्ती और डिविनेशन ऑफ एरोज, रिज्सु मिन अमल शैतान, ये सब शैतान का काम है, शैतान के काम की गंदगी है। फजतनीबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून,
ان چیزوں سے دور رہو اگر کامیاب ہونا ہے. تو خمر کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے مثال کے طور پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کل مسکرن خمرن، سارے کے سارے جو نشے کی چیزیں ہیں وہ خمر ہیں. اور عبداللہ ابن عمر سے ہمیں حدیث ملتی ہے رضی اللہ عنہما سے، صحیح بخاری میں ہے، کہ وہ کہتے ہیں ما خامر العقل، جو عقل کے اوپر ایک پردہ ڈال دے. خمر پردے سے آتا ہے، مطلب ایک انسان جو کلیئرلی سوچ نہیں پائے، اس کی عقل کور ہو جائے تو وہ خمر ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے فارمز کئی بار بدلتے ہیں، اور قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ نشہ عام ہوگا. جی میں یہاں روک رہا ہوں ابھی کی بات کی تصدیق کے لیے. ہم عام طور پہ ہمارے سماج میں ناظرین دیکھتے یہ ہیں کہ جو شراب یا نشے یا نشہ خوری کے حق میں بولنے والے لوگ ہیں وہ فوراً اٹھ کے ہم سے سوال کرتے ہیں، یار پورے کلام پاک میں ہمیں کہیں لفظ شراب لکھا دکھاؤ. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ عوام کو، ہمارے ناظرین کو کلیئر کریں یہ کہ شراب کو کلام پاک میں کس لفظ یا کس نام سے یاد کیا گیا، اور وہ کون سا لفظ ہے جس کی ڈیفینیشن میں شراب، ڈرگس اور باقی تمام نشے آ جاتے ہیں. میں چاہتا ہوں یہ بتائیں. بالکل، تو وہ لفظ ہے خمر. اور آپ یہاں تک دیکھیں گے، میں نے اپنے پرسنل کاؤنسلنگ ایکسپیرینس میں دیکھا ہے کہ کوئی یہ بھی کہتا ہے کہ ڈرگز جو ہے وہ مکروہ ہے، مطلب ڈسکریجڈ. کسی طرح سے لوگوں کو اس طرح کا ایک پتہ نہیں کہاں سے فتوا یا بات کہیں سے مل گئی. لیکن فیکٹ تو یہ ہے کہ ساری وہ آیات، ساری وہ حدیثیں جو خمر کے تعلق سے ہیں، وہ شراب پر تو ہے ہی، سارے فارمز آف شراب پر ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں ڈرگز پر بھی ہے. ڈرگز سلو سویسائڈ ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہ ان علی جسدک علیک حق، تمہارے جسم کا تم پر حق ہے. یہ باڈی جو لوگ کہتے ہیں نا میں کچھ بھی کروں، یہ حقیقت میں باڈی ہماری نہیں، یہ اللہ کی دی ہوئی امانت ہے، اسلام نے یہی سکھایا. اور یہ باڈی کا بھی ہم پر رائٹ ہوتا ہے. اسی وجہ سے جس طرح سے سویسائڈ کرنا حرام ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص جس چیز سے سویسائڈ کرے گا وہ اسی چیز سے جہنم کی آگ میں ہمیشہ ہمیشہ سویسائڈ کرتا رہے گا، صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے سویسائڈ کرنا حرام ہے، تو سلو سویسائڈ کرنا کیا ہے؟ سلو سویسائڈ، سلو پوائزن. اسی طرح تو یہ تو سلو پوائزن ہے بالکل، جس طرح سے ہم جانتے ہیں آج، تو یہ بات پروون ہے، مانی ہوئی ہے، سمجھی ہوئی ہے. تو زہر پینا حرام ہے، تو سلو پوائزن پینا کیا ہے؟ سلو پوائزن پینا بھی تو حرام ہے. قرآن میں اللہ نے کہا وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتُ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثُ، نبی تمہارے لیے حلال کرتے ہیں جو پاک ہے، پیور ہے، اور حرام کرتے ہیں جو خبائث، خبیث، گندی چیز ہے. تو یہ ظاہر سی بات ہے یہ طیب میں سے ہے، ڈرگز یا خبائث میں سے ہے، آبویسلی خبائث میں سے ہے. تو یہ سارے ایویڈنسز ہیں جس طرح سے ڈرگز پینے کے بعد آدمی کیا بن جاتا ہے، معاشرے کے لیے کتنا بڑا پرابلم بن جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ڈرگ ایڈکٹس جب ڈیسپریشن پہ آتے ہیں تو کوئی بھی چیز چوری کریں گے، گھر میں چوری کریں گے، گھر کی چیزیں بیچ دیں گے، محلے کی چیزیں سیف نہیں ہوگی، کوئی بھی چیز سیف نہیں، یہاں تک کہ ان کی خود کی باڈی سیف نہیں ہوتی ہے، اپنے خون کو بیچ دیتے ہیں، اپنے آرگنس کو بھی یہاں تک بیچ دیتے ہیں تاکہ وہ لوگوں کو ڈرگز ملتے رہیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کوئی چیز جو حرام چیز کی طرف لے جاتی ہے یا غلط چیز کی طرف لے جاتی ہے تو خود بھی غلط ہے، یہ چیز کے تحت بھی غلط ہے. اور سیویئرٹی اگر ہم دیکھیں، اور میں اس چیز کے تعلق سے جب ریسرچ کر رہا تھا میں خود الارم ہو گیا فگرز دیکھ کر. ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا میں منسٹری آف سوشل جسٹس اینڈ امپاورمنٹ کی جو اسٹیٹسٹکس ہے کئی سال سے چینج نہیں ہوئی ہے کہ انڈیا میں کتنے ڈرگ ایڈکٹس ہیں، تو کئی سال سے 34 لاکھ کا فگر چل رہا ہے. بلکہ اس ٹاپک پر پی آئی ایل بھی ہو چکا ہے کہ یہ ڈیٹا پراپرلی مینٹین نہیں کیا جا رہا ہے اور یہ ایسٹیمیٹ صحیح نہیں ہے. 34 لاکھ جو ڈرگ ایڈکٹس انڈیا میں ہیں یہ ہائیلی انڈر ایسٹیمیٹڈ فگر ہے. ہم دیکھتے ہیں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے کہا ہے کہ 1.1 کروڑ، یعنی انڈیا کی 125 کروڑ آبادی میں سے 1.1 کروڑ ڈرگ ایڈکٹس ہیں. لیکن اس سے زیادہ الارمنگ رپورٹ ایک 2006 کی رپورٹ ہے. 2006 میں یو این کی ایک آفس نے انڈین گورنمنٹ کے ساتھ کوآپریشن میں ایک اسٹڈی کیا تھا، اور وہ اسٹڈی کے اندر جو کنکلوژن پہ آئے، جو ہندوستان ٹائمز کی رپورٹ میرے پاس یہاں موجود ہے، اور انہوں نے یہ جو کنکلوژنز بتائے ان کی اس اسٹڈی کے مطابق 2006 میں 7.5 کروڑ ڈرگ ایڈکٹس تھے انڈیا میں ایٹ دیٹ ٹائم اٹ سیلف، 7.5 کروڑ. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ چیزیں ہیں جو فگرز جو ہمیں ملتے ہیں وہ بہت پرفیکٹ نہیں ہیں، بہت کلیئر نہیں ہیں. بیچ میں پنجاب کا ایشو بہت اٹھا تھا الیکشن ٹائم پر، یہاں تک آ گیا تھا کہ پنجاب کے آلموسٹ 75% یوتھ ڈرگ ایڈکٹس ہے، یہ بہت ہی الارمنگ بات ہے. لیکن آپ اس بات سے اندازہ لگائیے کہ اسی رپورٹ میں این سی آر بی، نیشنل کرائم ریکارڈز بیورو کی رپورٹ دی گئی ہے کہ پچھلے 4 سال، 2011 سے لے کر 2014 تک، یہ 4 سال کے اندر اس رپورٹ میں دیا ہے کہ 100 ملین کلو ڈرگز پکڑے گئے. 100 ملین کلو یعنی 10 کروڑ کلو. 100 ملین کلو، 10 کروڑ کلو ڈرگز پکڑے گئے. اب امیجن اگر کریں گے تو انڈیا کی پاپولیشن 125 کروڑ، یعنی ہر ایک کلو کے لیے 12.5 لوگ، یعنی ہر 12.5 انڈینز کے لیے ایک کلو پکڑا گیا ہے. پکڑا گیا جو کنزیوم ہوا وہ الگ.
اب اتنا جب پکڑا گیا ہے تو اسکیل ہم امیجن نہیں کر سکتے. یہ اتنا بڑا پرابلم ہمارے معاشرے کا ہے, ہماری کنٹری کو برباد کر رہا ہے یہ ایشو, ہماری کنٹری کو کھوکھلا بنا رہا ہے. ہماری کنٹری جو پروگرس کر کے جو انڈیا جو ورلڈ کے ٹائیگرز میں سے بننے کی کوشش کر رہی ہے, یہ کنٹری کو پیچھے کرنے والی بہت بڑی چیز آج ہے ڈرگز. اور یہ اتنا سیویئر ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اور رپورٹ جو نیوز پیپرز میں آئی تھی, میرے پاس یہاں موجود ہے, اس رپورٹ کے مطابق ڈیلی جو سویسائڈز ہوتے ہیں وہ سویسائڈ کیسز میں سے 7 ایسے کیسز ملتے ہیں جو ڈرگ ایڈکٹس ہیں جنہوں نے سویسائڈ کی. کیونکہ ڈرگ ایڈکٹ جب ڈیسپریشن پہ آ جاتا ہے, کوئی راستہ نہیں ہوتا ہے, تو کئی ڈرگ ایڈکٹ سویسائڈ کر بیٹھتے ہیں. تو اس میں سے ڈیلی کے ڈیلی 7 لوگ ہیں, 7 لوگ ہماری کنٹری کے سویسائڈ کر رہے ہیں ڈیو ٹو ڈرگس. تو یہ اتنا سیویئر ایشو بن چکا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام نے اس کو ان دا بڈ 1400 سال پہلے ان دا بیسک فارم اٹ سیلف اس کو نپ کیا اور بتایا کہ یہ چیز غلط ہے. اور یہ چیز ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں کو سمجھنا چاہیے کہ کیسے یہ چیز بربادی ہے, کیا پرابلمز ہیں جو سوشل طور پر ہمارے معاشرے میں آ چکے ہیں ڈرگس کی وجہ سے, جس چیز کے تعلق سے وی کین ناٹ بی بلائنڈ ٹو دس پرابلم اینی مور. میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ اسلام نے صلی اللہ علیہ وسلم صاحب نے سب سے زیادہ جتنے بھی پروفٹس آئے نشے کے خلاف کہ حرام کیا گیا ہے. مگر انفارچونیٹلی میں ایٹ لیسٹ میں میرے شہر کی بات کروں, ممبئی شہر کی بات کروں, تو سب سے زیادہ بیچنے والے بھی ہمارے مسلمز ہیں, سب سے زیادہ نشہ کرنے والے بھی ہمارے مسلمز ہیں. سر میں ایک بات آپ کی بات کے اوپر ایڈ کروں گا, اور یہ از تو لائک مینٹر گرو اینڈ فلاسفر فار اس, کہ ہمارے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں جب کہیں نہ کہیں ہم اس کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں, تو کہیں نہ کہیں اوور اے پیریڈ آف ٹائم گلٹ آتا ہے کہ ہاں جو میں کر رہا ہوں غلط کر رہا ہوں یا مجھے نہیں کرنا چاہیے. اوور اے پیریڈ آف ٹائم ہم اس کو وہاں تک لے جاتے ہیں اور یہ گلٹ آتا ہے. جو ڈاکٹر صاحب نے بات جو کہی کہ بہت ہی انفارچونیٹ اور سیڈ بات ہے کہ بہت سارے مسلمز ہیں جو ڈرگ ایڈکس ہیں اور بہت سارے مسلمز ہیں جو ڈرگ پیڈلرز ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ بلیک شیپ ہوتے ہیں, لیکن ایک بات کو سمجھنا ہے کہ کس طرح سے ڈرگ ایڈکشن ایک سوسائٹی میں ایک کمیونٹی میں انٹروڈیوس کیا جاتا ہے. ایسے کیسز سامنے گزرے ہیں اور جو میں سمجھتا ہوں سب کے سامنے گزرے ہوں گے, کہ جس کے اندر کئی ڈرگ ایڈکٹس کہتے ہیں کہ مجھے فلاں فلاں نے فری میں پہلے دیا, لو فری میں مل رہا ہے, فری میں ٹیسٹ کرایا جاتا ہے, ایک اسٹریٹجی ہے, اور فری ڈوزز دیے جاتے ہیں. جب وہ ہیبیچول ہو جاتا ہے تو وہ پیسے دے کے خریدے گا. یہ ایک طرح کی سلیوری ہے. ایک طرح سے اگر غلام بنانا ہے اگر تو غلام بنانے کا ایک طریقہ ہے ڈرگ ایڈکشن. کیونکہ وہ ڈرگ ایڈکٹ ایک بار ڈرگ ایڈکٹ ہو گیا تو مجھے یہاں تک کا تھوڑے دن پہلے کیس ملا تھا کہ ایک لڑکا نائس اچھا لڑکا اس کو یونک بنا دیے وہ لوگوں نے ڈرگ ایڈکٹس نے, تاکہ وہ بیک کر کے وہ پیسے جو کما کر کے دے گا تو اس سے اس کو ڈرگ سپلائی ہوں گے. اب وہ ایک انسان کیوں کوئی ایسا کرے گا؟ ایک ڈرگ ایڈکٹ کا سارا سیلف رسپیکٹ, اس کا سارا کے سارا جو خود کا وجود ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے جب وہ ڈرگس کے انٹروڈیوس ہو جاتا ہے. ختم ہونے کے بعد وہ انسان پوری کی پوری طرح سے ہر اعتبار سے ختم ہو جاتا ہے. سر لیٹ می ایڈ یو ون تھنگ, کہ اگر میرے پاس پیسے نہیں ہے ڈرگس خریدنے کے لیے, میں نے لے لیا ہوں اس کا عادی ہو گیا ہوں, ابھی میرے پاس پیسے نہیں ہیں, تو ڈرگ پیڈلر مجھے بولے گا کہ تو 4 کسٹمر لے کے آ, میں تجھے فری دوں گا. اب وہ میرے فری کے چکر میں میں 4 نئے لوگوں کو انٹروڈیوس کراؤں گا اور میں لوں گا, تو اوور اے پیریڈ آف ٹائم میں پیڈلر بن گیا. رائٹ, اس پہ آتے ہیں ہم پیڈلر پہ. ڈاکٹر صاحب نے ایک بڑی الارمنگ بات کہی کہ یہ خاص کر مسلمانوں میں یا اسلام میں, صرف اسلام کے تعلق سے نہیں ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ کئی جگہوں پر یہ ایک کنفیوژن ہے جو انسانوں کے اندر آیا ہے الگ الگ دھرموں کے راستے سے, اور میں سمجھتا ہوں یہ انسانوں کی ایک بربادی کا راستہ ہے جو آیا ہے. اور ہم سب آج جس زمانے اور دور میں رہتے ہیں, اوپر والے نے ہم سب کو سوچنے کی شمتا اور کیپیسٹی دی ہے ہر انسان کے لیے, چاہے وہ کسی بھی دھرم اور بیک گراؤنڈ کا کیوں نہ ہو. اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایویلیویٹ کرے کہ کیا چیز اس کے فائدے مند ہے, اس کے فائدے کے لیے, اور کیا چیز اس کے نقصان کے لیے ہے. اوپر والا یہ بالکل نہیں چاہتا کہ ہم اپنے آپ کو نقصان پہنچائے, اور وہ چیز کو سمجھنے کے بعد جو صحیح چیز ہے وہی ہم سب کو کرنا چاہیے, اور غلط چیز سے ہم سب کو بچنا چاہیے. ان جنرل آئی اگری وتھ یو, ان جنرل تقریباً تمام ہی دھرم نشے کے خلاف ہیں, اور اس طرح کے نشے کے خلاف تو بالکل ہیں, لیکن خاص طور پہ جب ہم اسلام کی بات کرتے ہیں تو اسلام تو نشے کے خلاف جنگ کی بات کرتا ہے جہاں تک میں سمجھتا ہوں. دیکھیے ہم دیکھتے ہیں سنن ابن ماجہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ما اسکر کثیر ہو فقلیل ہو حرام, جو چیز زیادہ کوانٹٹی میں نشہ دے وہ تھوڑی کوانٹٹی بھی حرام ہے. یہ بڑی دلچسپ بات ہے, یہ تھوڑا سا تھا, یہ ایک پف تھا, اس سے نشہ نہیں ہوا, لیکن وہ تھوڑی سی کوانٹٹی بھی حرام ہے. اگر وہ چیز زیادہ ہونے کے بعد نشہ دے گی تو وہ تھوڑی سی بھی حرام ہے. اور اگر کوئی شخص نشے میں آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی, اور وہ نشے کی حالت میں مر گیا تو وہ جہنم کی آگ میں جائے گا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ساری باتیں ہیں, اور جب وہ نشے میں ہے تو اس کا ایمان اس سے باہر نکل آتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے, ایمان اس کے اندر باقی نہیں رہتا.
تو یہ ساری اس کے بارے میں وارننگز ہے جو نشے کے تعلق سے جو بالکل خطرناک بات ہے. ام الخبائث نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ام الخبائث ہے اور ام الفواحش کہا ہے ایک حدیث میں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص نشے میں پڑتا ہے تو وقال امہ وعمتہ وخالتہ، وہ اپنی والدہ کے اوپر بھی غلط نظر سے غلط چیز غلط کام کر سکتا ہے، اپنی خالہ اپنی پھپھی خالہ کسی کو نہیں چھوڑے گا. میں جانا چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب، آپ نے کہا ایسے کیسز آئے ہیں، کوئی ایسا کیس مثال کے لیے ناظرین کو ایک ایگزامپل دینے کے لیے؟ جہاں میں نے چھوڑا، میں پہلے وہ کمپلیٹ کرنا چاہوں گا، کیونکہ میں نے ٹائپس آف ڈرگز میں نے پورا نہیں کیا. میں نے آپ سے پہلے تو کینبس گروپ کے بارے میں بتایا، اوپیوئڈز کے بارے میں بتایا، ڈپریشنز کے بارے میں بتایا جس میں الکوہل اور نیند کی گولیاں آ جاتی ہے، انہیلنس جو آج کل رستے کے بچے لوگ گلوز پیٹرول ڈیزل کلیننگ مشین لکوڈ ہوتا ہے نا جو زیروکس والے لوگ یوز کرتے ہیں، ایتھائلز، تو یہ بھی سونگھنے والے لوگ ہوتے ہیں. پھر ایک پرٹیکولر کیٹیگری جو ہمیں ہمارے لیے بہت الارم ہے، جو ایکٹیویٹنگ ڈرگس جس میں کوکین اور ایمفیٹامین گروپس، یہ جو آج کل کا جو ہم میتھ ایم ڈی میفیڈرون، یہ ایم ڈی بڑا ذکر سنا میں نے، یہ سب ایمفیٹامین گروپ کی میڈیکیشنز ہیں. ایمفیٹامین ایک زمانے میں لیگل ڈرگ ہوا کرتا تھا 50-60 سال پہلے، جو کچھ کچھ نیورولوجیکل اور سائیکیٹرک بیماری میں دی جاتی تھی. ورلڈ وار 1 اور 2 میں سولجرز لوگوں کو ایمفیٹامین دی جاتی تھی تاکہ وہ لوگ 5-5, 10-10 دن جاگے اور خوب اگریشن ان کے اندر آئے اور خوب وار میں خوب محنت سے اور خوب اگریسولی فائٹ کرے. تو یہ ایمفیٹامین، اس کی ایک پرٹیکولر ڈیریویٹیو ایسی بھی تھی جو ایک زمانے میں اسٹوڈنٹ سمجھتے تھے کہ بھائی ہم رات کو یہ گولی لینے سے ڈیکسیڈرین نام کی، ہاں تو ہم کھائیں گے تو رات بھر ہم پڑھ پائیں گے، مگر پڑھتے تھے رات بھر، صبح ایسے ایگزام کے وقت کریش ہو جاتے تھے کہ وہ لوگ سو جاتے تھے ایگزام کے اندر اور وہ لکھ نہیں پاتے تھے. تو یہ والی جو ایمفیٹامین، کیا ہوا تھا کہ کوکین کا سب سے مہنگا نشہ رہا ہمارے دیش میں، کم سے کم 5,000 روپیہ چاہیے تھا ایک بار کوکین کرنے کے لیے، ایک ڈوز کے لیے. اور یہ کوکین پہلے سپر رچ لوگوں کا رہا، سیلیبریٹیز کا رہا، گریجولی مڈل کلاس لوگوں میں آنے لگ گیا. مڈل کلاس والے لوگ ایک دو بار لے پائے تھے، اس کے بعد نہیں لے پاتے تھے. تو کوئی بریلینٹ انسان نے واپس سے ری انوینٹ کیا یہ ایمفیٹامین. اور یہ جو میفیڈرین وغیرہ بنانا اتنا ایزی ہے، 4-5 الگ الگ ٹائپ کے کیمیکلز ہوتے ہیں ایفیڈرین وغیرہ، تو یہ جیسے ہوم بیس، ابھی بیچ میں کروڑوں کا جو ہے نا یہ سب ایم ڈیز وغیرہ ملا ہے. اور یہ سمجھو کہ ممبئی کے باہر چلے جاؤ تو چھوٹی چھوٹی ڈرگ فارمز ہوتی ہے، فیکٹریز ہوتی ہے، تو وہاں یہ سب بنتا ہے. اتنا بنانا ایزی ہو گیا ہے، بیچنا ایزی ہو گیا ہے، لینا بھی ایزی ہو گیا ہے. اور یہ جتنا ایم ڈی ڈرگ نے 2 سال کے اندر جس طریقے سے یہ پھیلا ہے ہمارے دیر میں خاص کر کے، اور چھوٹے چھوٹے بچے 12-12, 14-14 سال کے بچے، عورتیں، یعنی تک ہمارے سمجھو مسلم عورتیں جو بیچاری نمازی، ان کو پتہ نہیں ان کے ہسبینڈ نے لیا، ان کو تھوڑا سا دیا، اور وہ لینے کے بعد ایک عجیب لہر آتا تھا، طاقت، انرجی، ڈانس کرنے والے رات رات بھر ڈانس کرے، جاگنے والے رات رات بھر جاگے. مگر جب وہ کریش ہوتا تھا تو پھر وہ اتنے ڈھیلے پڑ جاتے تھے کہ پھر انہوں وہ چاہیے کہیں سے بھی. اور یہ کیا کر رہا تھا کہ اندر اندر برین کے پورا پورا ڈیمیج کر رہا تھا. لوگ آدھے ہو رہے تھے 4-6 مہینے میں، جو 80 کلو والے 50-60 کلو پہ آ جاتے تھے. برش نہیں کرنا، نانا دھونا نہیں، نشے کے اندر اتنا وائلنس آتا تھا کہ ہائپر سیکشول ہو جاتے تھے، کئی ایک ریپس ہوئے، کئی ایک اس طریقے کی جو آپ نے کہا کہ بھائی اپنے گھر کی عورتوں کے اوپر بھی غلط نظر ڈالنا. اور پیسے کے لیے ایسے ایسے کیسز ہمارے سامنے آئے کہ جہاں پر انہوں نے چاقو سے اپنی پیرنٹس کو بھی وار کیا ہوا ہے. تو ایسے والے بھی کیس آئے ہیں ہمارے پاس. آپ یہ کہہ رہے تھے ہر ڈرگ ایڈکٹ کی ایک الگ اپنی کہانی ہے اور اتنا زیادہ پھیلا ہوا ہے. ہم ضرور آج ڈسکس کریں گے کہ کون سے بچے ڈرگس کی طرف جا رہے ہیں. ہاں میں اسی پہ آنا چاہتا ہوں. اس سے پہلے ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ جیسے ایم ڈی ڈرگس کی بات کی ہوئی ڈاکٹر صاحب نے، یہ کس طرح سے لوگوں کو یا بچوں کو یا عام آدمی کو یہ لوگ کنوینس کرتے ہیں یہ نشہ لینے کے لیے، کس طرح سے وہ موڈس اپریندی کیا ہے؟ جناب بہت اچھا سوال ہے، کیونکہ ہم نے نشے کا ایک کنسیپٹ بنایا ہے. نشے کا کنسیپٹ کیا ہے کہ یا تو میں اسموکنگ کروں گا تو نشہ ہے، یا تو میں شراب پیوں گا تو نشہ ہے، یا تو چلم لگاؤں گا تو نشہ ہے. یہ نشے کی خوبی ایسی کہ آپ پانی میں گھول کے پی سکتے ہو،
आइसक्रीम पे लगा के खा सकते हो, एप्पल पे लगा के खा सकते हो, स्नॉट कर सकते हो। तो घर में भी अगर हुआ तो भी माँ बाप को ये नहीं पता चलता है कि मेरा बच्चा सब्सटेंस कर रहा है या ड्रग कर रहा है, क्योंकि हमारा कंसेप्ट तो यही है कि सिगरेट नहीं पीता है, अल्कोहल नहीं लेता है, वो हराम चीज़ है। तो ये इतना आसान हो गया और मैंने फ्रेंडशिप में आपको दे दिया, आपको पता नहीं कि ये नशे वाली चीज़ है, आपने ले लिया, आप कल आप वापस पूछेंगे, मुझे कल जो दिया था ना मुझे बहुत अच्छा लगा था। ये फॉर्म ऑफ पाउडर में होता है क्या? पाउडर में भी होता है, क्रिस्टल में भी होता है। अच्छा अच्छा, तो व्हाइट पाउडर। मेरे पास एक रिपोर्ट है, खुद इटसेल्फ बॉम्बे में ये स्टडी हुई थी, इटसेल्फ मलाड एरिया में, और इस स्टडी के अंदर जो ड्रग एडिक्ट्स मिले उनसे ये सवाल पूछा गया कि तुमने ड्रग्स शुरू क्यों किए, व्हाट वाज द फर्स्ट रीजन, एंट्री क्यों हुई। तो उन्होंने कहा 81% केसेस में आया फ्रेंड्स, फ्रेंड्स की वजह से 81% का ये रिस्पांस था कि वी स्टार्टेड बिकॉज ऑफ आर फ्रेंड सर्कल। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले इस चीज़ को भी निप इन द बर्ड किया, मतलब कि पैदा होने से पहले रोका। सही बुखारी की हदीस है, मसलुल जलीस सौले वल जलीस सू का मसली साहिबिल मिस वकीरिल हद्दाद, अच्छे दोस्त की मिसाल और बुरे दोस्त की मिसाल ऐसे है जैसे इत्र बेचने वाला और लोहार की भट्टी। इत्र बेचने वाला या तो इत्र खरीद लोगे, कम से कम खुशबू लेकर आओगे, और लोहार की भट्टी युहरिकु बदनका वतौबक वतजिदु मिन नूरिहा खबीसन, या तो जिस्म जलेगा या तो कपड़े जलेंगे या तो बुरी हवा तो लेकर आओगे कम से कम। तो जैसे कहा जाता है जैसी संगत वैसी रंगत, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा रजुलु अला दीनी खलीली, एक शख्स तो अपने दोस्त के दीन पर होता है, सुनन तिर्मिजी की सही हदीस है। फलयंजुर अहदुकुम मन युखालिलु, तुम्हें से हर कोई देखे कि किसे अपना दोस्त बनाते हो। तो ये फ्रेंडशिप का मामला जो है ये एक कॉज है, लेकिन मेरा पर्सनली मानना है कि कोई चीज अंदर पहले से थी जिस वजह से वो खुद इस चीज का शिकार हुआ। तो एक परेशान माँ अपने 6-7 साल के बच्चे को लेके आई मेरे पास, हाँ, और एकदम परेशान के बच्चा, यू नो डिवोर्सी थी वो, और लड़का बोले इतनी इज्जत करता है कि अगर मैं उसको यानी जो चीज़ चाहिए तो अभी के अभी चाहिए, और ज़रा भी अगर मैं ना दूं तो तोड़ फोड़ शुरू कर देता हूँ, इतना वायलेंट हो जाता है और यू नो मारने लगता है मेरे को। तो मैंने कहा कि भाई पूरी पूरी डिटेल हिस्ट्री ली, पता चला कि भाई यू नो फादर भी ऐसे वायलेंट थे, हाँ, और पेरेंट्स के डिवोर्स हो गए, और ये अभी इतनी ज़्यादा इनकी यू नो मदर जो है इतनी ज़्यादा इन्वॉल्व रहती थी उस बच्चे में कि शुरू शुरू में तो हर उसकी जिद, बच्चा रोया नहीं कि उसको फौरन, तो फिर वो और हाइपर होता गया। मैंने उसको एक जुमला कह दिया कि आज इसका प्रॉपर इलाज करा लो ना तो आगे चल करके आपका बच्चा ड्रग एडिक्ट भी बन सकता है। वो नाराज़ होके चली गई वहाँ से मेरे पास। तकरीबन 10-12 साल के बाद दूसरी क्लिनिक में था, एक लड़का मोटा सा तगड़ा सा पहलवान सा आ रहा है, उसके मुँह में इतना सारा गुटखा, बाय द वे तंबाकू प्रोडक्ट्स भी नशा है, और हमारे लोग ये सोचते कि भाई पान तंबाकू खाना, उस पर अलग से मैं आता हूँ, अलग से आता हूँ उसमें, अलग से आता हूँ। हाँ, तो पहलवान सा आंखों में एकदम लाल खून, भड़का हुआ था कि मुझे लाए क्यों यहाँ पे, और माँ बेचारी परेशान बूढ़ी जैसी हो गई थी और बताई कि भाई ये मेरा लड़का मुझे परेशान करता है, डेली कुछ ना कुछ तोड़ता है घर के अंदर, अगर मैं उसको डेली 2-3 हज़ार रुपया ना दूँ तो फिर आफत है मेरे लिए, और मैं अकेली हूँ, मेरी एक छोटी सी नौकरी है, और बिल्कुल मानने को तैयार नहीं। मैं कहा कि भाई बच्चे तो अभी हर किस्म की ड्रग्स, बच्चे को पूछा आप सिगरेट पीते हो, बोला हाँ, कितनी, 40 सिगरेट रोज की, शान से, चरस पीते हो, डेली मुझे चाहिए, और क्या क्या लेते हो, जो नशा मिल जाए मुझे, नशा चाहिए मुझे, बोला एडमिट करना होगा। माँ फिर मुझे याद दिलाई कि डॉक्टर साहब काश मैंने उस वक्त आपकी बात सुनी होती, 10 साल पहले मैं आई थी, आपने ऐसा कह दिया कि भाई अगर ये बच्चे का आप आज नहीं इलाज करोगे तो ये ड्रग एडिक्ट बनेगा, मुझे तो उस वक्त आपके ऊपर इतना गुस्सा आया था कि मेरे मासूम बच्चे को ड्रग एडिक्ट कह रही है, तो मैं फिर गई नहीं और हालात ऐसे ऐसे बिगड़े, फिर उस बच्चे को मुझे मसीना हॉस्पिटल के रिहैब में एडमिट करना पड़ा, इलाज हुआ, और मैं सुन रहा हूँ कि सुकून है अब। वेरी गुड, ओवर प्रोटेक्शन, अभी डॉक्टर साहब की बात से निकल के आ रही है सामने बात कि ओवर प्रोटेक्शन, जब हम अपने बच्चों को बचपन में आउट ऑफ लव, बहुत ज़्यादा प्यार या मोहब्बत की वजह से, सबब से ओवर प्रोटेक्टेड बना देते हैं, उनकी ज़िदे मानने लगते हैं, उनकी तमाम जायज़ और नाजायज़ ख्वाहिशात को पूरा करने लगते हैं, उसकी वजह से बच्चों के अंदर एक ऐसी कैफियत पैदा हो जाती है कि उनकी तो हर बात मानी जाएगी,
اور جب بات مانی نہیں جاتی تو پھر ان کے بڑھتے ہوئے شعور کو ان کی عادت، ان کا یہ مزاج غلط راستے کی طرف لے جا سکتا ہے۔ لیکن ایک کاز ہے جو بالکل آنکھوں کے سامنے ہے اور جو بہت ہی بڑا بلکہ سب سے پرائمری اور سب سے مین کاز ہے اس چیز کا۔ ڈرگز میں یہ بات کوئی ڈینائی نہیں کرتا ہے کہ ایک انیشل پلیجر ہوتا ہے اور بعد میں ڈسٹرکشن ہوتا ہے۔ بہت سارے بینر کمپینز ہوتی ہیں، بہت سارے کمپینز ہوتی ہیں سے نو ٹو ڈرگز، بٹ دے آر ناٹ ریئلی ورکنگ، کیونکہ لوگ ریئلی نو تو کہتے تو ختم ہو گئے ہوتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سائیکالوجی ہے جو آج اکثر دنیا کے انسانوں میں ہوتی ہے، اور وہ سائیکالوجی کی وجہ سے وہ ایزی ٹارگیٹ بنتے ہیں۔ کیا ہے وہ؟ بالکل آنکھوں کے سامنے ہے۔ وہ ڈرگز میں پلیجر ضرور ملتا ہے، اور بہت سارے لوگ جو زندگی جیتے ہیں تو ان کے سامنے ایک گول ہوتا ہے، انجوائے یور سیلف۔ اب الگ الگ چیزیں کی، ایک وقت تک انجوائمنٹ ملتا ہے، پھر سیچوریشن ہو جاتا ہے۔ رائٹ۔ اب سیچوریٹ ہوتے ہوتے زندگی سے کک چاہیے، کیسے ملے گا؟ ایک طرح کا کک کئی لوگوں کو شراب سے ملتا ہے، اور وہ شرابی بن جاتے ہیں، ان کی زندگی اس روٹ سے برباد ہوتی ہے۔ لیکن ایک یہ بھی روٹ ہے جس میں جب یہ ایک انسان چاہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو انجوائے کروں، تو انجوائمنٹ کی جو سائیکالوجی جو دنیا کے انسانوں میں ہے، یہ خود ایک ایسا کاز ہے جو ایک ایزی سوئنگ سی فیلڈ ہے، مطلب ایک ایسا فیلڈ ہے جو بالکل زرخیز ہے، جس میں یہ ڈرگ کا ایک برا پودا کبھی بھی سو ہو سکتا ہے۔ اگر ایک شخص یہ پہچانے کہ وہ دنیا میں آیا کیوں ہے، وہ دنیا میں جی کیوں رہا ہے، اس کی زندگی میں مقصد کیا ہے، وہ کیا کر رہا ہے آخر میں، کیوں اللہ نے ہمیں بنایا ہے، ہم یہاں سے کہاں جانے والے ہیں، آئے تو ہیں، ہمیں بنایا کسی نے، کیوں بنایا ہے، یہاں سے کہاں جانے والے ہیں، اگر کوئی انسان اگر یہ سوچے تو وہ ایک یہ چیز کے لیے دروازہ بند کر دیا کہ بھائی ایک دوست اسے کہے گا ون فائن ڈے، ایک کام کرو یہ لوگ اچھا لگے گا، ہی از ناٹ باڈرڈ، کیونکہ اسے زندگی میں مقصد ہے، وہ زندگی میں حقیقت سے بھاگنا نہیں چاہتا ہے، ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو رن اوے فرام ریالٹی، وہ حقیقت کو فیس کرنے تیار ہے، اور فیس کر کے حقیقت کے سامنا کر کے حقیقت سے جیتنے تیار ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو عام عوام میں جو سائیکالوجی ہے آف انجوائنگ یور سیلف، جو ہماری فلموں اور وغیرہ سے، یہ جو سارے کلچر جس چیز کو بڑھا رہا ہے، وہ خود ایک تیار کر کے ریڈی رکھا ہے، جس کے اندر ڈرگز اڈکٹ بن جائے گا وہ انسان اینی ڈے، اس سائیکالوجی کی وجہ سے۔ میں آپ کی بات کے اوپر تھوڑا آگے ایڈ آن کرنا چاہوں گا، اگر آپ مجھے اجازت دیں۔ نہیں، آپ ایڈ آن کرنا چاہیں گے، ایک منٹ ڈاکٹر صاحب، آپ ایڈ آن کرنا چاہیں گے کہ ڈیفر کرنا چاہیں گے؟ نہیں، ایڈ آن کرنا چاہوں گا۔ چلیں پلیز۔ کہ جب ڈرگس لیتے ہیں نا، تو ہمارے دماغ کے اندر ایک سرکٹ پیدا ہوتی ہے، پلیجر سرکٹ جس کو بولتے ہیں، پلیجر سرکٹ۔ ہاں، اب دنیا میں پلیجر ایسی چیز ہے کہ وہ ہمیشہ اور چاہیے، اور چاہیے مجھے، آئی ایم ناٹ سیٹسفائڈ۔ آدمی سیٹسفائڈ ہوگا ہیپینیس سے، ہیپینیس آئیں گی ود ان سے۔ آپ عبادت کرو یا پوجا کرو یا گرجا گھر جاؤ، واٹ ایور واٹ ایور، وی آر ناٹ ڈسکسنگ دیٹ، لیکن اس سے ہیپینیس آئیں گی فرام ود ان، اور یہ پلیجر آئے گا، اور پلیجر مجھے اور چاہیے، اور چاہیے، اور چاہیے، تو جو میری نیڈ ہوگی وہ ابھی وانٹ بن گئی، اور وہ وانٹ کو حاصل کرنے کے لیے، وانٹ تو کسی کی بھی پوری نہیں ہوتی اس دنیا میں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ سے پوچھنا چاہوں گا میں کہ انجوائے یور سیلف، بہت اچھی بات نکالی زید خالد پٹیل صاحب نے، انجوائے یور سیلف۔ بفور یو گو اہیڈ، آئی ایم سوری، ایک بات واضح کرنا، کیونکہ آپ ریپیٹ کر رہے ہیں تو مجھے ایک بات کلک ہو رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ ایک ہے جائز دائرے کے اندر انجوائے، نہیں میں اسے حلال دائرے میں، ہم نشے نہیں کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو سنکٹ میں ڈالو پوری طرح، نہیں نہیں نہیں، میں بالکل اس معنی میں لے رہا ہوں، میں اس معنی میں نہیں لے رہا ہوں، بلکہ آپ نے جو کہا انجوائے یور سیلف، آپ نے یہ کہا، بات پوری میں کر دوں آپ کی، کہ انجوائے یور سیلف آپ کو نشے کی طرف لے کے جاتا ہے، یہ ایک عادت، آپ نے اس معنی میں اس فریز کو استعمال کیا۔ اور میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، زید صاحب کی جو یہ رائے ہے، آپ اسے اتفاق کرتے ہیں کہ یہ انجوائے یور سیلف بڑا آج تک جو میں سنتا آیا ہوں، اس کو بڑا پازیٹیو فریز مانا گیا، آج تک یہ مانا گیا کہ آپ اپنے اندر چھپی ہوئی خوشی کو نکالو باہر، اپنے آپ کو انجوائے کرو۔ تو یہ اپنے آپ کو انجوائے کرنا، جیسا کہ ہم کو زید صاحب نے بتایا کہ یہ اپنے آپ کو انجوائے کرنا کبھی کبھی نشے کی طرف بھی لے کے چلا جاتا ہے، کبھی کبھی آپ کا ماحول آپ کو انجوائے کرانے کے نام پر آپ کو نشے کا عادی بھی بنا دیتا ہے، کیا یہ سچ ہے؟ میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ پہلے تو شراب پیتا تھا ڈپریشن میں غم کو بھلانے کے لیے، اب تو ایسا ہو گیا ہے کہ فرینڈ سرکل میں ریو پارٹیز ہو رہی ہیں، دوسرے سرکل میں ایک دوسرے کا کمپٹیشن ہو رہا ہے، بائک پہ لوگ 120 اسپیڈ میں جا رہے ہیں، وہ کمپٹیشن میں بھی ان لوگ نشہ کر رہے ہیں، نشے سے برباد ہو رہے ہیں۔ انجوائمنٹ اس وقت رہتا ہے، لیکن نشے کے حالت میں انجوائمنٹ بھی نہیں ملتا ہے، کریشز ہو رہے ہیں، ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، تو وہاں کہاں انجوائمنٹ ہو رہا ہے، وہ کمپٹیشن میں ہو رہا ہے، اور فلم میں دیکھ کے، ٹی وی سیریل میں دیکھ کے ہیرو سگریٹ پی رہا ہے، سگریٹ کے اندر کچھ بھر کے پی رہا ہے، وہ بھی انجوائمنٹ شارٹ ٹرم رہتا ہے، لیکن اس کا مائنڈ اور باڈی ڈسٹرکشن پہ جاتا ہے، مائنڈ کام نہیں کرتا ہے، باڈی آہستہ آہستہ ڈیٹیریٹ ہوتے رہتی ہے، وہ امیونٹی جو سر بتانا چاہتے تھے وہ بات
पूरी होसर की हुई नहीं कि वो बचपन से ही वो इम्यूनिटी रहती है बॉडी में, बाहर से एक एटमॉस्फेयर से मतलब माँ बाप से दूर बाहर मिला फ्रेंड, फ्रेंड हमदर्द हो गया, उसने दे दिया ए ले लचका ले भूल के उसने घर को भूल गया, नशे की हालत में सब कुछ भूल गया वो, तो वो उसी बात की बात है कि वो जहर तो जहर ही रहेगा, जहर तो जहर ही होता है, दिमाग को खराब करेगा। जना मैं यहाँ ये कहूंगा कि एंजॉय तो क्रिकेट खेलने से भी हो सकता है। हाँ हाँ बिल्कुल, एंजॉय फुटबॉल खेलने से हो सकता है। यहाँ बड़ा स्पेसिफिक बात है, एंजॉय और सर नमाज पढ़ रहा है, वो भी जैसे नमाज में एंजॉय मिल रहा है, वो एक हलाल जायज एंजॉयमेंट है, हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के साथ है वो भी एक हलाल एंजॉयमेंट है बिल्कुल। लेकिन जब एक मकसद जिंदगी का होता है आई वांट टू एंजॉय, हाँ एक होता है गोल ही जिंदगी में, खालीपन एक होता है, वो खालीपन को भरने के लिए लाया जाता है, और जब वो लिमिट्स के अंदर रहने तैयार नहीं है ये एंजॉयमेंट, जब वो हलाल और अल्लाह की कायम की हुई बाउंड्रीज के अंदर रहने तैयार नहीं है, जब वो विदाउट बाउंड्रीज कहीं पे भी जाने तैयार है तो कोई दिन ड्रग्स में भी जा सकता है। राइट राइट राइट, वो किसी भी हराम चीज में जिस तरह से जा सकता है तो ड्रग्स में जाना कौन सा दूर है, तो वो साइकोलॉजी जो उसकी थी पहले से वो खुद कहीं रूट कॉज बन रही है। एक कारण उसका ये भी हो सकता है कि अगर मैं वालिद हूँ और अगर मैं गेटवे ड्रग्स हमारे पास तीन है जहाँ से हम एंट्री लेते हैं, उसके बाद में सारी दुनिया आती है, तो गेटवे ड्रग्स में जो आता है पहले स्मोकिंग आता है, दूसरा गुटखा आता है, और तीसरा जो है वो अ सिप ऑफ बियर अल्कोहल गेटवे ड्रग, क्योंकि मेरा बच्चा मुझसे ही, आई एम अ रोल मॉडल फॉर माई चाइल्ड, तो अगर रोल मॉडल एज ए मॉडल अगर मैं करूँगा तो वो क्या सीखेगा। बाप सिगरेट तक था, बेटा ड्रग्स तक पहुँच गया। मेरे तजुर्बे में जो आई एक अलग साइकोलॉजी आई, मेरे एक दोस्त हैं सिगरेट पीते हैं बहुत, उनका छोटा सा बच्चा उनसे नाराज़ है, सिगरेट पीने पर नाराज़ है, मुश्किल से 4 साल का बच्चा, और उन्हें आके ये बताता है बाकायदा कि पापा आप सिगरेट ना पियो, सिगरेट पीने से कैंसर हो जाता है, लंग्स ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि टीवी के एड में वो देखता है, और आके उनको ये बताता है बाकायदा, और फिर कहता है अच्छा आपको पीनी है तो पीजिए, बाहर जाके पीजिए, मेरे लंग्स को खराब। इमेजिन करिए कि जो डब्बे के ऊपर डायरेक्ट लिखा होता है कॉजेस कैंसर, फिर भी अभी पी रहा है। मतलब ये 4 इयर्स 4 साल का बच्चा, इतना छोटा बच्चा जो समझदार है वो अपने बाप को सलाह देता है, वो बाप कितना ना समझ होगा, बाप ना समझ हुआ, लेकिन ये गेटवे की बात गलत साबित हुई। साइकोलॉजी जो बनाई गई कि हीरो है, अच्छा खासा गुड लुकिंग है, नहीं ये वो स्टाइल में जब सिगरेट पी रहा है तो दिस इज समथिंग, ये नहीं आज का माशरा है। आपके हाथ में एक 5-5 का पैकेट हो या किसी भी सिगरेट का पैकेट हो, लाइटर हो, पर्सनैलिटी हो, आपने व्हाइट कलर की ड्रेस पहनी हो, जहाँ जाए तो वो सिगरेट का पैकेट रखे, सिगरेट जलाए, वो एक पर्सनैलिटी का हिस्सा माना जाता था, ये माना जाता ओह ये कामयाब लोगों में है, एक जमाना वो था, एक जमाना आज ये है। अच्छा बड़ी अलार्मिंग बात सिगरेट के हवाले से जो मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ, जो मेरे मुहाजमे और तजुर्बे की बात है, आज मैं नाजरीन अलग अलग मेट्रो सिटीज़ में स्पेसिफिकली देखता हूँ, अलग अलग रेस्टोरेंट्स में जाके बैठता हूँ या कहीं कॉफ़ी शॉप्स में जाके बैठता हूँ, तो वहाँ ये देखता हूँ कि लड़कियाँ आमतौर पर लड़कियों में स्मोकिंग की आदत बहुत ज़्यादा पड़ी है, नौजवान लड़कियों में, इवन मैं पान की दुकानों पर या सिगरेट की दुकानों पर ये देखता हूँ, मैंने नोटिस किया अब तक हमारे घर की बच्चियाँ या लड़कियाँ जो थी वो पान की दुकानों पर जाने से शर्म महसूस करती थी, अभी एक स्कूटी आके रुकेगी या कोई एक गाड़ी आके रुकेगी, एक अच्छी सी बच्ची उसमें से उतरेगी और वो उतर के बोलेगी भैया 2 सिगरेट देना, 4 सिगरेट देना या 1 पैकेट देना, ये लड़कियों और औरतों में जो बढ़ता हुआ ट्रेंड है इसका सबब क्या है? हमारी सोसाइटी ने, हमारी लड़कियों ने, औरतों ने डेफिनेटली प्रोग्रेस किया है, अभी ये है ना कि भाई हम कंधे से कंधा मिला के चलेंगे मर्दों के, तो जब कंधे से कंधा मिला के चलेंगे, अभी एक लड़की पायलट्स भी हो सकती है, बहुत सारा कुछ हो सकता है, बहुत सरकास्टिक बात कर रहा है, ये बड़ा सरकास्टिक वे में बात कर रहा है, क्यों नहीं, मतलब फिर ये वाली चीजों भी आ सकती है, नहीं इसके पीछे साइकोलॉजी क्या, सिगरेट पी सकते हैं तो वहाँ औरतों ने कहा हम क्यों पीछे रहे, लेकिन सही बात ये मर्द भी गलत कर रहे थे पहले से और यहाँ औरतें भी गलत करने लगी, तो हमारा प्रॉब्लम तो कंपाउंड हो गया अभी। नहीं अब ये चीजें अगर हम ये कहें कि इसकी जिम्मेदारी हमारा जो तरक्की का फॉर्मेट है या मर्द और औरत का साथ मिलकर चलना, कदम से कदम मिला के चलना है, तो ऐसी और बहुत सारी चीजें जो आ सकती है, लेकिन जो ग्रोथ रेट सिगरेट पीने का है वो इतना ज्यादा क्यों है? सिगरेट ही नहीं, गरज चरस सब पी रहे, और ये सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट साइकोलॉजी की बात करें ना तो फीमेल्स देखा जाए ना तो उनका इंटेलेक्चुअली, इमोशनली, सोशली, हॉर्मोनली काफी कॉम्प्लेक्स है कंपेयर टू मेल्स, इसलिए कहा गया है कि वे फीमेल्स में डिप्रेशन इज डबल टू मेल्स, और अभी ये तो मैं साइकोलॉजी पे आया नहीं कि वेरियस कॉजेज विच लीड्स टू अल्कोहलिज्म एंड ड्रग एडिक्शन, जिसमें डिप्रेशन इज बिकमिंग नंबर 1,
मूड डिसऑर्डर है, 60% 70% लोग डिप्रेशन में है या जा सकते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने डिप्रेशन को नंबर वन इलनेस बना दिया है, कार्डिया हार्ट और लाइफस्टाइल डिजीज नंबर टू पे आ गया है। तो हमारी जो फीमेल्स है ना, तो बहुत ज्यादा आ रहा है, तो उन्हें भी रिलैक्सेशन चाहिए। चलिए, आपने तमाम पैनलिस्ट से इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए इस तरह से बात करते हैं, अगर मैं अपने तौर पे बांटूं नशा खोरी की आदत को या ड्रग्स के कंजम्पशन को, तो तीन हिस्सों में बांटूंगा, जिन तीन हिस्सों में हमारा समाज बटा हुआ है, और उन तीन हिस्सों के हवाले से बात करते हैं। एक हमारा तबका है जिसे हम लोअर क्लास कहते हैं, एक हमारा तबका है एन ए ब्रॉडर व्यू जिसे हम मिडिल क्लास कहते हैं, और एक हमारा तबका है हायर क्लास। इन क्लासेस वाइज हम ड्रग्स के कंजम्पशन को, उनके रीजंस को और उनके तरीकों और अतवार को डिस्कस करते हैं। जैसा भी डॉक्टर साहब ने कहा था कि लोअर क्लासेस में अक्सर देखने में आता है कि लोग नशे के आदि हो जाते हैं, इसलिए काम नहीं है या इसलिए डिप्रेशन है, मुख्तलिफ वजूहत। मैं जानना ये चाहता हूँ कि ये जो लोअर क्लास है, अगर हम एट ए ग्लांस बात करें तो ये कौन कौन से नशे को इस्तेमाल करने वाले लोग हैं, और उन नशों को इस्तेमाल करने की वजूहत इनकी दूसरे तबकों से अलग हैं या वही हैं, और इनका हल कैसे निकाला जा सकता है? मुझे पूछे तो लोअर क्लास के बच्चे ही जो है वो बहुत ज़्यादा साइंटिस्ट बनेंगे, बहुत बड़े डॉक्टर बनेंगे और बहुत कामयाब होंगे, एक तबका तो वो हो गया। दूसरा जो तबका है वो अपने माँ बाप से मॉडलिंग लेगा। नहीं, बिल्कुल लोअर क्लास की बात कर रहा हूँ मैं, रिक्शा बोला एक झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोग, क्योंकि वो झोपड़ी वाला ही उसका बाप जो होगा सिगरेट पीता होगा या लोकल दारू शराब पीता होगा या गुटखा खाता होगा, तो वो उससे रोल मॉडलिंग से सीखेगा। लेकिन एक उम्र पे आने के बाद में जब टीन एज पे आता है तो ही वॉन्ट टू प्रूव हिज ओन आइडेंटिटी। ओके, हाउ विल ही प्रूव? राइट, बिकॉज जैसे सर ने बताया कि मेरे हाथ में सिगरेट होती है, मैं मैचो मैन बनूंगा। अब उसको स्टडी से कोई लेना देना नहीं है, आगे एजुकेशन हुआ नहीं है, उसका टाइम किल करना है, ही वॉन्ट्स टू बिकम लाइक दैट कि भाई मैं भी उस पीयर प्रेशर के अंदर घूमू और अपने आप को प्रूव करूं माय ओन आइडेंटिटी, हकीकत से दूर भागकर एक इमेजिनरी वर्ल्ड में, फैंटेसी वर्ल्ड के अंदर वो अच्छा लगता है, अपनी जिंदगी से फरार हासिल करके फैंटेसी में जाना चाहता है। फैंटेसी में जैसे ही वहां एंट्री हुई ना, क्या कि वो अपने आप को प्रूव करने के लिए ही कैन गो अप टू एनी एक्सटेंट। ओके, अच्छा डॉक्टर साहब, आपके पास इस तबके से पेशेंट्स आते होंगे, आप क्या समझते हैं, क्या लगता है आपको कि इनकी रूट कॉजेज क्या क्या हैं? मैं पहले तो ये वाले इशू को आगे बढ़ाऊंगा, इसी इशू पे बात करूंगा। हाँ, ये लोअर क्लास, लोअर मिडिल क्लास, देखिए एक जमाना था ना जब जो रेवोल्यूशन वगैरह है ना हमारे वर्ल्ड के अंदर, तो लेबर्स एक होते थे ना, जो ओनर्स हाँ लैंडलॉर्ड्स वगैरह, एक होते थे लेबर फोर्स जो दिन भर बड़ी तगड़ी मशक्कत उनको मैंने ना स्लेवरी टाइप की मेहनत करे, तो शाम को रात को वो लोग इतने थक जाते थे कि उनकी थकान दूर करने के लिए उन्हें कोई ना कोई सब्सटेंस की जरूरत पड़ती। राइट राइट राइट, तो उस जमाने में वो हिसाब से अल्कोहल और गांजा वगैरह उस टाइप की या अफीम की चीजें उस जो वर्किंग क्लास लोगों में आई। मैं आज का जमाना लूंगा, हमारा साइकोलॉजी और साइकेट्री ये मानता है कि भाई साइकेट्रिक डिसऑर्डर, जैसे ये भी एक नशा एडिक्शन भी एक साइकेट्रिक डिसऑर्डर में आ चुका है, तो साइकेट्रिक डिसऑर्डर कास्ट, क्लास, क्रीड, सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस को नहीं देखता है, इसके अलग ही वो है जिसमें आजकल जेनेटिक फैक्टर, हेरिडिटरी फैक्टर एंड देन इन्वायरमेंटल फैक्टर्स आता है। ये है कि भाई एक अगर हम लोग लोअर यू नो जो लोअर क्लास यानी हम लोग स्लम एरिया की बात करें, हाँ, और अगर आप स्लम्स को, अगर आप मुंबई के स्लम्स को अगर आप सोचोगे तो हमने रियलिटी में भी समझो कि धारावी है या इस तरह के देखे या फिर हमने पिक्चरों में देखे कि वहाँ पर जो है मशेरी, तंबाकू की चीजें आम चीज है ना, जैसे दातुन करना भी मशेरी से करना होता है। राइट राइट, हाँ, वहाँ पे घर घर में यू नो जो देसी थर्रा वगैरह जो बनाना, हाँ, तो सब जितने भी वो उस तरीके के जो देसी दारू वगैरह सब वहाँ बनता था। और ये जो हेरोइन वगैरह जब आया 1980s में हमारे देश को बहुत बुरी तरीके से ले डुबा था, तो ये सब इसका बनना करना सब स्लम्स वगैरह में हुआ था। ओके, हाँ, तो मतलब इसका बनना अपर क्लास में नहीं हुआ, हाँ, तो बनना करना वहाँ पर हुआ
बिक्री वहाँ से हुई, कंजम्पशन हाँ, तो वहाँ का ये फिर ये ना एक सोशल इकोनॉमिक कल्चरल स्टेटस वाली बात आ जाती है कि भाई एक स्लम एरिया में एक एक घर में समझो कि बच्चे भी ज़्यादा होते थे, यू नो, आज आप जितने हायर क्लास में जाओ तो वहाँ पे एक या दो बच्चे दिखेंगे, जितने हम लोअर क्लास में आएंगे तो वहाँ पे फैमिली बड़ी है और मींस कम है, और वहां फैमिली छोटी है मींस ज्यादा, ध्यान नहीं, तो उसमें से क्या है कि एक आध ब्लैक शीप निकल जाता था, हाँ, ज्यादा करके, तो जो वो फिर वो यू नो ड्रग्स वगैरह या बिहेवियरल डिसऑर्डर्स की तरफ जाता था। अब मिडिल क्लास वाले आओ तो फिर वो जो न इधर के न उधर के, तो ये जो वाले मिडिल क्लास वाले बच्चे, हाँ, क्योंकि नशा जो है ना शुरू होता है 10-12 साल के बाद जो हम एडोलेसेंस फेज में आते हैं। मैं आपको टोक रहा हूँ बीच में, आपके पास जो पेशेंट्स आते हैं और इस क्लास से पेशेंट आते हैं, ये जो लोअर क्लास जिसकी हम बात कर रहे हैं, उनकी साइकोलॉजी आप क्या देखते हैं? अच्छा, हम तो वापस मैं थोड़ा सा दोहरा लूं कि कौन कौन से लोग जा सकते हैं नशे की तरफ। हाँ बिल्कुल, प्लीज। देखिये, अभी ये बात आई कि भाई नशा या तो किसी को बहुत ज्यादा मिल रहा है तो वो भी नशे की तरफ जा सकता है, या अंडर प्रिविलेज, हाँ, जैसे भाई एक बच्चा है जिसके माँ बाप का साया हट गया है, वो यू नो उसको बहुत कम प्यार मिला है वगैरह, वो भी जा सकता है। अब अगर हम साइकोलॉजी और साइकेट्री और चाइल्ड डेवलपमेंट को लें तो कुछ कुछ ऐसे फैक्टर्स है जो आज हम देखते हैं और हम बता पाते हैं कि आगे चल करके ये बच्चा नशे की तरफ जा सकता है कि नहीं। इसमें कुछ कुछ डिसऑर्डर्स है जैसे अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर ADHD, हाँ, ये वो बच्चे होते हैं कि जो शुरुआत से एकदम पैदा होते ही हमें पता चल जाएगा ये बच्चे बहुत ज़्यादा हाइपर, बहुत ओवर एक्टिव, बहुत ही अग्रेसिव, बिल्कुल शांत नहीं बैठने वाले बच्चे, यानी उन लोग अगर जब नर्सरी या स्कूल में जाएंगे तो सबको परेशान कर देंगे। अगर हमारी क्लिनिक में अगर ये बच्चा आ गया ना तो हमको सब छुपाना पड़ता है, कभी हमारा मोबाइल लेके तोड़ डालेगा, कभी हमारा ये सब, तो ये ADHD, ये बच्चे आगे चल करके ड्रग्स में जा सकते हैं। कंडक्ट डिसऑर्डर सेकेंड कैटेगरी आता है। ये कंडक्ट डिसऑर्डर में बच्चे को शुरुआत में हम देखेंगे कि ये बच्चे को झूठ बोलने की आदत है, ये बच्चे को चोरी करने की आदत है, ये बच्चे को यू नो सबको हैरान करने की आदत है, उसको अजीब मजा आता है कि किसी को पीछे से टपली मार के जाना, कोई चीज़ को तोड़ देना, जानवरों को यानी यू नो जलाना, हाँ, या ये यू नो डिस्ट्रक्शन, ये है अंदरूनी, इसको कंडक्ट डिसऑर्डर, ये बच्चे आगे चल करके ड्रग्स अल्कोहल की तरफ जा सकते हैं। थर्ड कैटेगरी आती है डिप्रेशन, जो आज बहुत ही कॉमन है, चाइल्डहुड डिप्रेशन, यू नो एक होता है एहसास से कमतरीन, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो ब्रिलियंट है मगर बहुत ही नर्वस बच्चे होते, जल्दी मिक्सअप नहीं हो पाते हैं, यू नो उनको 10 लोगों में इतनी उनको बेचैनी होती है, हाँ, इतनी घबराहट हो जाती है, पसीने पसीने छू जाते हैं, ये बच्चों को अक्सर बेड वेटिंग का भी प्रॉब्लम होता है, नींद के अंदर पेशाब कर जाना, ये बच्चों को नाखून चबाने की आदत होती है, बच्चों को उंगली चूसने की आदत होती है, ये बच्चों के अंदर तो आगे चल करके लर्निंग डिसेबिलिटीज भी आने के चांसेस हैं, लर्निंग डिसऑर्डर्स, हाँ, जिसमें हो सकता है कि लिखने वगैरह का प्रॉब्लम हो, मैथमेटिकल प्रॉब्लम, ये भी आगे चल करके ड्रग्स की तरफ जा सकते। फिर एक होता है पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स, जो बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर टाइप ए टाइप बी, ये भी आगे चल करके ड्रग्स की तरफ जा सकते हैं। और एक वो कैटेगरी जिसको हम लोग स्किज़ोफ्रेनिया या बॉर्डरलाइन स्किज़ोफ्रेनिक, ये बहुत ही ब्रिलियंट होते हैं, ये वाले बच्चे अक्सर IITs वगैरह कैटेगरी की होती, इतने हाई IQ, मुझे याद है कि मैं जब MBBS ज्वाइन किया तो मेरे से एक साल सीनियर है, इतना ब्रिलियंट, यानी सब उसके पास जाए अपने प्रॉब्लम सॉल्व कराने के लिए, अगर हमें कुछ मेडिसिन एनाटॉमी फिजियोलॉजी कुछ क्वेरी हो तो हम उसके पास, इतना ब्रिलियंट, यानी और वो उस वक्त भी हमेशा उसके हाथ में सिगरेट रहे, बट टू ब्रिलियंट, आगे बढ़ा हो यानी हार्डली हम तो उसको बुक के साथ देखे, मगर उसको नॉलेज उसका इतना, साइकेट्री भी ज्वाइन किया उसने मगर जब तक कि वो पूरा पूरा ड्रग एडिक्ट बन गया था और साइकेट्री कर नहीं पाया, आखिर में जब मैं ही साइकेट्रिस्ट बना तो मुझे उसका इलाज करना पड़ा, बहुत ही मेहनत की, मगर यानी इतना ज़्यादा होशियार ना, ये बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट होते ना तो वो अपने आप को कि आई नो द बेस्ट, तुम्हें क्या पता मुझे मालूम है ना, वो वाली चीज़ में कभी वो ट्रीटमेंट फॉलो किया नहीं, उसके माँ बाप पकड़ पकड़ के लेके आते थे, मैं उनको एडमिट करता था, वन फाइन डे नशे में धुत, रोड एक्सीडेंट हुआ, खत्म हो गया, माय गॉडनेस, ब्रिलियंट, यानी अगर ये ही ना ये कुछ बना होता
तो इस तरीके के जो कैटेगरी ऑफ केसेस है, तो क्या हम ड्रग प्रिवेंट कर सकते हैं? मैं कहता हूँ यस। अगर हम शुरुआत के जो हमारे बच्चों के ये जो डेवलपमेंटल प्रॉब्लम, मैं आपके पास साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम, आपको बीच में टोक रहा हूँ, बहुत काम की आपने बातें की साइकोलॉजी के हवाले से, इनका हल क्या है, साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट क्या है, ये मैं आपके पास आता हूँ। भाई आपसे जानना चाहता हूँ कि इनका ये जो प्रॉब्लम सभी डॉक्टर साहब ने इस एज के बच्चों की बताई, इनका हल इस्लाम में क्या है? देखिए, मैं ये इससे पहले जो दो कैटेगरीज बताया डॉक्टर साहब ने कि एक है पुअर और एक है बिल्कुल एलीट, ये दोनों तबके के लिए सोल्यूशन है हमारे पास। अल्लाह रसूल सल्लम की हदीस है कि अजब अल अमरिल मोमिन, मोमिन का मामला कितना अजीब है, उसके हर हाल में खैर है। वलैस अदा का लिहादिन इल्ला लिल मोमिन, ये किसी के साथ नहीं है, सिर्फ बिलीवर के साथ है। इन असाबत सर्रा, अगर उस पर खुशी आती है, शकर फकाना खैर लहू, शुक्र करता है वो अल्लाह का, उसके लिए अच्छा होता है, घमंड नहीं करता, शुक्र करता है। वह इन असाबत दर्रा सब्र फकाना खैर लहू, अगर परेशानी आती है और वह सब्र करता है वो भी अच्छा होता है। तो हम देखते हैं जब एक इंसान को अपनी ज़िंदगी में मकसद मिल जाता है तो ज़िंदगी के अप्स और ज़िंदगी के डाउन्स, ये दोनों से एक इम्यूनिटी हो जाती है। उसे पता चलता है ये अप्स जो मुझे मिल रहे हैं ये भी एक आजमाइश है, और जो डाउन्स मिल रहे हैं ये भी आजमाइश है। अब यहाँ कई बार ऐसा होता है कि कोई शख्स है, जैसे मिसाल के तौर पर कोई है पैदाइशी तौर पर कमज़ोर और कोई है जो पैदाइशी तौर पर कम शक्ल, या कोई है जो एक पुअर फैमिली में है या झोपड़े में रह रहा है, तो हम देखते हैं कि अल्लाह ताला अलग अलग तरह से आजमाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, और इसमें हमें आंसर मिल रहा है अपने बहुत सारे क्वेश्चंस का, और जो सेकंड पार्ट था जो अलग अलग कैटेगरीज, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये दुनिया क्या है आखिरत के सामने, सिवाय ये कि तुम अपनी उंगली समंदर में डुबाओ, देखो क्या लेकर आएगी। तो उंगली समंदर में डुबाए, ये है दुनिया, और जो समंदर जो है वो है आखिरत। अब यहाँ पर किसी के अंदर कोई पर्टिकुलर टाइप का डिसऑर्डर है, उसे थोड़ा सब्र करना पड़ेगा। अब वो सब्र जो करेगा उसको उसे अजर भी मिलेगा। जैसे मिसाल के तौर पर एक अमीर आदमी है जिसके पास पैसा है, उसे ज़कात देना पड़ेगा ताकि वो पास हो। गरीब के पास पैसा ही नहीं है, वो तो ऐसे ही पास है, उस मामले में उसे फेल होने का चांस नहीं क्योंकि पैसा था ही नहीं। अब यहाँ एक शख्स है जिसके अंदर कुछ एक इंट्रेंसिक डिफ़िकल्टी थी और उसे थोड़ा ज़्यादा सब्र करना पड़ा, लेकिन ये चीज़ में अगर उसे ज़िंदगी का मकसद मिल जाता है अपने, तो उसके लिए बहुत बड़ी आसानी हो जाएगी उस प्रॉब्लम को फेस करने में, उस प्रॉब्लम से फाइट करना, उस प्रॉब्लम को ओवरकम करने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी अगर उसे अपनी ज़िंदगी में ये एक मकसद मिल जाए। और ऑफ़ कोर्स पेरेंट्स को भी समझना चाहिए कि अल्लाह ताला अलग अलग तरह से इंसानों को बनाता है और हमें अल्लाह ताला आजमाता है। कई बार पेरेंट्स के लिए आजमाइश बनते हैं उनके बच्चे और वो इस एग्ज़ाम में फेल हो जाते हैं क्योंकि वो अपने प्यार को सबसे ज़्यादा गालिब समझते हैं, हालांकि उनके लिए अल्लाह की मोहब्बत कि अल्लाह ताला ने जो मेरे मालिक ने मुझे कहा वो सबसे ऊँचा होना चाहिए, और जो मालिक की नाफरमानी कर रहा है अगर बच्चा, तो वहाँ पर बच्चे को प्यार में बिगाड़ना नहीं चाहिए। और प्यार में अगर देखें, और कई बार ये प्यार ही होता है जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें अटेंशन लोग सॉल्व नहीं करते हैं, जैसे कि केस हमने खुद सुना, तो ये एक और फैक्टर हम देख सकते हैं। सच्ची बात है। मैं आप ये ऐड करूं कि अगर हम उस बच्चों को सर के पास लेके जाए या कोई भी साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाए, उनकी गाइडेंस से अगर वो प्रॉब्लम वहीं से अगर सॉल्व करे, तो आने वाले दिनों में ये प्रॉब्लम जो है वो बिल्कुल कुरान की आयत है, फसलु अहले ज़िक्री इन कुंतुम ला तअलमून, पूछो जानने वालों से अगर तुम नहीं जानते, अगर तुम्हें नहीं पता है तो जो स्कॉलर्स और एक्सपर्ट्स उस फील्ड के होते हैं, यू आस्क देम, ये कुरान ने खुद सिखाया है। तो उनका सजेशन, रिकमेंडेशन जो भी है, जैसे भी एडवाइस देते हैं, उनकी अगर एडवाइस पे हम चलेंगे तो ये बच्चे की जो काबिलियत है वो हम अच्छी तरह नर्चर कर पाएंगे और वही बच्चे आने वाले कल का मुस्तकबिल का अच्छे बच्चे बन सकते हैं, प्रोवाइडेड कि हम उस एज के अंदर माँ बाप का एंटीना खुला हो, ऑन हो कि यस ये बच्चे को काउंसिलर्स की ज़रूरत है या साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत है। वो बच्चा सर ने बड़ा अच्छा एग्जांपल दिया कि अगर उस माँ ने उस उम्र में अगर सर की बात मान ली होती तो वो बच्चा जो है वो ड्रग्स के अंदर नहीं पड़ता। डॉक्टर साहब के पास हम जाएं ट्रीटमेंट जानने के लिए ऐसे बच्चों का, जो अलग अलग कैटेगरीज आपने बताई जो मुस्तकबिल में ड्रग्स का शिकार हो सकते हैं, उससे पहले मैं डॉक्टर साहब आपसे ये जानना चाहता हूँ कि अगर पेरेंट्स के पास ये जानकारी हो जो भी हमें डॉक्टर साहब ने दी और हमारे नाज़रीन तक पहुँचाई कि आपका बच्चे में अगर ये निशानियाँ मौजूद हैं तो वो ड्रग्स की तरफ जाने के चांसेज हैं, अगर ये निशानियाँ मौजूद हैं तो उसके जाने के चांसेस हैं, ये हाइपर है तो ऐसा ऐसा, इन बच्चों की परवरिश करने में हमारे नाज़रीन या उनके माँ बाप, इस किस्म के बच्चों के माँ बाप क्या क्या एहतियात बरत सकते हैं परवरिश को लेके, उनके घर के अंदर जो वो परवरिश करते हैं या घर से बाहर ले जाने में जो परवरिश करते हैं, किस तरह का ट्रीटमेंट साइकोलॉजिकल वो उनको अपने घर के अंदर दे सकते हैं डॉक्टर साहब तक पहुँचने से पहले तक? देखिए, बच्चे का पहला स्कूल या यूनिवर्सिटी जो माँ बाप होते हैं उसका घर ही स्कूल है। घर का माहौल, जैसे आपने कहा कि सब्र शुक्र करना चाहिए, ये हदीस है,
लेकिन मैं बोलता हूँ कितने घरों में ये बात पे अमल होती है, कितने घरों के बच्चे मदरसे में जाते हैं, क्या उनके घर में कोई मदरसा पढ़ाता है कोई? मैं 50% लोगों को जानता हूँ कि मैं इस्लाम है सिर्फ नाम के मुसलमान होंगे, घरों में ये सबसे कीमती गिफ्ट जो माँ बाप दे सकते हैं अपने बच्चों को वो है अपने इस चीज को पहचानना, अपने मालिक को पहचानना, उसका इस्लामिक माहौल बनाओ तो कम से कम सुधरे। दूसरी बात है कि स्कूल के पीटी मेंबर होते हैं, स्कूल में हमारे डॉक्टर साहब ने हमारे जो एरिए में साउथ बॉम्बे में हर एक स्कूल में काउंसलिंग का लेक्चर होता है, पेरेंटिंग का लेक्चर होता है, तो स्कूल अटेंड करो, वहाँ मीटिंग अटेंड करो, अपने बच्चों में देखो, उनकी नज़रों में देखो क्या किधर जा रहे हैं, उनके दोस्तों को अहबाब को देखो, उनके दोस्त को देखो किस दोस्त किस माहौल में बड़ा हो रहा है, वो आए घर में स्कूल से आए तो उसके बैग को चेक करो, उसकी बिलोंगिंग को चेक करो क्या ले रहा है कि नहीं ले रहा है। इस तरह से फिर बच्चों को नज़र रखना, नज़र से देखना, नज़र रखना मतलब क्या गलत के कहीं जाने रहा है, हम तो छोड़ दिए, पैसा दिया 100 रुपया दे दिया, सुबह में स्कूल जा रहा 100 रुपया दे दिए, 100 का क्या किया वो सवाल क्या किया उसे, कभी नहीं पूछते तक नहीं क्या किया बेटा, राइट, तो जो मांगा दे दिए उस पर भी कंट्रोल होना चाहिए माँ बाप को, हमें चेक रखना पड़ेगा, भी बनाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि एज ए काउंसिलर हमारे पास बहुत सारे ऐसे बच्चे आते हैं, तो मेरा एक जाब्ता है, एक फॉर्मूला है कि मैं हमेशा ये बात बताता हूँ कि मेरे बच्चे के साथ में मुझे एक जमात नमाज अदा करनी है। क्या बात है, बहुत अच्छा। मुझे अपने बच्चे के साथ में हाथ डाल के उसको ले जाना है। खुद पढ़ेगा माँ बाप तो ना, खुद नहीं पढ़ता, नहीं बच्चों पढ़ता है। चलते चलते मेरे बच्चे के साथ में मेरी बात करनी चाहिए कि आज दिन भर में मेरे साथ में क्या हुआ है। जब मैं मेरे बच्चे के साथ में आंखों में आंखें डाल के बात करूंगा तो मेरा बच्चा भी मुझे पढ़ेगा, डैड मेरे साथ में भी ऐसा हुआ, डैड मेरे को भी ये फ्रेंड। बहुत बहुत अच्छी बात है। नाउ आपका कम्युनिकेशन जो है वो उससे गैप नहीं आएगा, गैप बढ़ेगा, क्योंकि आज का कम्युनिकेशन स्टाइल हमारा बदल गया है। हमारा कम्युनिकेशन स्टाइल हो गया व्हाट्सएप, इंटरनेट, फेसबुक, ये हमारा हो गया है। हमारे पास ऐसे बच्चे आते हैं सर के मम्मी उसको व्हाट्सएप पे बोलती है कि फूड इज रेडी, डाइनिंग टेबल इज रेडी, प्लीज कम एंड स्टार्ट फूड, कम नाउ, व्हाट्सएप पे बोलते वो। तो हमारा ये तो कम्युनिकेशन का माध्यम रहेगा। दूसरा, अगर मैं मेरे बच्चे से बताऊंगा कि मेरे साथ में ये हुआ तो मेरा बच्चा भी मुझे बोलेगा कि ये साथ में हुआ है। मेरे बच्चे की जो फिजिकल नीड है ड्यूरिंग नर्चरिंग, मुझे उसको फिजिकल टच देना ही चाहिए 24 घंटे के अंदर 12 मिनट, कम से कम 10 मिनट फिजिकल टच देना चाहिए, चाहे वो हग हो, चाहे वो पैट हो, चाहे उसको किस हो, चाहे रात में सो गया हो उसके सर पे दुआएं पढ़ के हाथ फेरो, एनी वे यू हैव टू टच योर चाइल्ड फिजिकली 10-12 मिनट्स एवरी चाइल्ड। अगर आपको चाहिए कि उसकी, क्योंकि अगर उसकी फिजिकल नीड, इमोशनल नीड, इंटेलेक्चुअल नीड, फाइनेंशियल नीड ये पूरी नहीं होगी तो वो ढूंढने जाएगा कहीं ना कहीं, अगर मुझे ये यहाँ नीड पूरी नहीं होती तो मेरे ये जो फ्रेंड है वो मेरी नीड पूरी करता है। राइट। अल्लाह के रसूल सासम की हदीस है, नबी सासम ने कहा जब वो बच्चों के पास जाते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्लिमु सिबियान अल अंसार, अंसार के बच्चों को सलाम करते वयम सहु अला रुसिहिम और उनके सर पर हाथ फिराते। ये हदीसों में हम खास मेंशन देखते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम्हें दिल में सख्ती महसूस हो तो यतीम के सर पर हाथ फिराओ, तो वो टच को खास मेंशन हम देखते हैं उसका। फिलहाल इस्लाम ने तो बेसिक ये रूल दिया है कि बच्चे सबसे प्रेशियस इन्वेस्टमेंट है माँ बाप के, कि कल माँ बाप दुनिया में नहीं रहेंगे, उनके बच्चे रहेंगे और ये उनका सदका जारिया है, सदकतुल जारिया उनके लिए बन सकते हैं, सही मुस्लिम की हदीस। तो जब इतना प्रेशियस इन्वेस्टमेंट है तो उनके साथ टाइम तो स्पेंड करना होगा। और जब मैं मेरे बच्चे की आंखों में आंखें डाल के बात करूंगा दिन में 10 मिनट, आंखों में आंखें, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये आई बॉल के पीछे भी उसके प्रोसेस क्या चल रहे हैं, मुझे एज ए फादर, एज ए मदर, मुझे वो भी समझ में आएगा कि मेरा बच्चा ये सोच रहा है, क्योंकि दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मेरा कनेक्शन जो इमोशनल कनेक्शन, क्योंकि एक बात तो एकदम तयशुदा है कि मेरा और मेरे बच्चे का इमोशनल कनेक्शन कहीं ना कहीं लूज हुआ तो बीच में शराब घुस गई, सिगरेट घुस गई, एक्स वाई जेड कुछ भी घुस गया, अगर मेरा बच्चे का कनेक्शन मेरे साथ में इमोशनली बहुत स्ट्रांग है तो कम से कम उसके जो परसेंटेज है वो कम हो जाएंगे ये सारी चीज के अंदर मुब्तला होने के लिए। क्या बात है, बहुत खूबसूरत बात। डॉक्टर बद्री आलम सैयद, मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा आवाम के लिए। अफकोर्स मैं जानता हूँ माशाल्लाह आपने जिस तरीके से परवरिश की है, आपके 3 बच्चे डॉक्टर, एक इंजीनियर और एक अभी MBA हो रहा है, तो आप क्या मैसेज देना चाहोगे कि आपका कोई जो बोलता है ना सीक्रेट फार्मूला, जिस तरीके से आपने आपके बच्चों को, तो क्या बच्चों को देना? पहला तो मैं बताऊंगा ABCD। ए से आँख होती है,
आंखों में आंख, जैसे डॉक्टर घबराने से कहा आंखों में आंख देखिए, तो आंखों आंख में डाल के बात करना, सुबह में उनको मिलना, सलाम दुआ करना, स्कूल जानते टाइम देखना, स्कूल में हफ्ते में 15 दिन के अंदर या हफ्ते में एक बार स्कूल में जाके चेक करना कि स्कूल जा रहा है नहीं जा रहा। मैं बता रहा हूँ, बड़े बच्चे जब हो गए SSC के बाद में, स्कूल तो मैं खुद जाता था, लेके आता था उनको मैं, लेकिन कॉलेज में 15 दिन के अंदर मैं कॉलेज में सिक्योरिटी जाके पता करता था क्या रेगुलर अटेंडेंस है कि नहीं है। अच्छा, उसके बाद मैं घर पे आके पूछता था, एक बार कुछ बच्चे एक बार मिस भी किए होंगे तो बताया नहीं मैंने, उसके दोस्त लोग बताए कि तुम्हारे डैडी आए थे, और फिर उसके बाद में दोबारा उसने अटेंडेंस बंद नहीं, मतलब रेगुलर कॉलेज ज्वाइन किया, बिना डांटे बिना कुछ बोले उसने सुधार लाया था। माशाल्लाह मेरी एक बेटी नायर में MBBS फाइनल ईयर में है, वो तो बिल्कुल उसको बोलना भी नहीं पड़ा, उसको रेगुलर मतलब पहले से जब थर्ड से थी जब ही से ही वो नीचे खेलने तक कभी नहीं गई। घर का माहौल माशाल्लाह दीनी माहौल रखा, मेरे वालिद साहब भी रेगुलर इंस्ट्रक्शन देते थे कि दीनी माहौल छोड़ना नहीं, दीन है पहले, दुनिया है आखिरत दोनों, लेकिन दुनिया के लिए भी करो नहीं आखिरत का भी करो, तो आखिरत के लिए भी करना था और दीन के लिए भी करना था। जैसे बताया कि एक समुंदर में डाले जितना कतरा, तो आखिरत का पूरी समुंदर है जी, और जी, दीन जी। तो दुनिया में 50-60-100 साल कितना आदमी दिएगा। नाज़रीन, दीन और दुनिया को एक साथ लेके चलना है, दुनिया से ही दीन की फलाह और बहबूदी और कामयाबी मिलती है। जैसा कि जैद भाई ने हमको बताया कि जैसे समंदर में उंगली डाल के बाहर निकालिए तो जितनी उंगली भीगती है ये दुनिया की मिसाल उतनी है, और सामने जो समंदर है आखरत की मिसाल वो है। हम बात कर रहे हैं नशे की, हम बात कर रहे हैं ड्रग्स की, और ड्रग्स में फंसे हुए अपनी नौजवान नस्ल और अपने नौजवान बच्चों की। हमको डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छी बात बताई कि कम्युनिकेशन गैप है, और कम्युनिकेशन गैप इस हद तक है कि माँ बच्चे को डाइनिंग टेबल पर बुलाती है व्हाट्सएप के ज़रिए। डॉक्टर साहब, आप मुझे इन तमाम मसाइल का हल बता रहे थे कि ये जो चार कैटेगरीज आपने बताई बच्चों की साइकोलॉजिकल, कि कौन कौन बच्चे नशे की तरफ जा सकते हैं, इस तरह के बच्चे जब आप तक आते हैं, मैंने दोनों अपने मेहमानों से बात की कि इस तरह के बच्चों को घर पे कैसे ट्रीटमेंट दिया जाए साइकेट्रिक और साइकोलॉजिकल, लेकिन जब वो आपके पास आते हैं वो शिकायत लेके, जैसे वो एक माँ आई और आपने उसे एडवाइस किया वो नहीं कर पाई, तो आप उनके साथ किस तरह ट्रीट करते हैं और क्या एडवाइस देते हैं उन बच्चों को के माँ बाप? तो जैसे मेरे आने के पहले रोल है डीन का, पेरेंटिंग का, काउंसिलर का, बल्कि मैं कहूँगा आपके साथ भी है, हम हाँ, साथ में ही हैं हाँ, क्योंकि इल्म नाफिया बेनिफिशियल नॉलेज, आपकी नॉलेज बेनिफिशियल है, ऑफ कोर्स आखिरत की नॉलेज सबसे बेनिफिशियल है, अल्लाह इज ऑल नोइंग, और बेस्ट साइकोलॉजी आपको कुरान में मिलेगी और हदीस में मिलेगी, जो बिल्कुल एज मुस्लिम डॉक्टर्स एवरीवन कैन अल्हम्दुलिल्लाह यूज ऑल ऑफ दैट, जज़ाकल्लाह, कैरी ऑन। तो आज समझो ना कि इतना माहौल बिगड़ा हुआ कि डेली कम से कम 20-25 बच्चों को लाया जाए, मैं बच्चे कहूँगा क्योंकि 90% यंग जनरेशन के बच्चे पेशेंट्स बन के आ रहे हैं, अल्कोहलिक्स और जो यू नो पुराने जो है वो लेट एज में आते हैं, राइट। तो जब आते हैं हमारे पास, एक हमारे असिस्टेंट डॉक्टर्स होते हैं, पहले पूरी पूरी हिस्ट्री लेते हैं, चाइल्डहुड के पहले भी माँ के कोक में क्या था, माँ बाप यानी बचपन में कैसे रहे, माहौल कैसे रहा, तो पूरी एक हमारी साइकोलॉजिकल हिस्ट्री टेकिंग होती है, वो पूरी हिस्ट्री ली जाती है, वो हिस्ट्री के बाद पेरेंट्स के साथ अलग इंटरव्यू, बच्चे के साथ अलग इंटरव्यू, बच्चे का पूरा चेकअप करते हैं मेडिकली, फिजिकल चेकअप, कुछ यू नो कौन सा नशा वगैरह ले रहा है, बॉडी में क्या डैमेज हुआ, वो सब चेकअप होता है, उसके बाद साइकोलॉजिकल इवैल्यूएशन होता है, कुछ हमारे साइकोलॉजिकल टेस्टिंग होती है बच्चे की मानसिकता समझने के लिए, फिर एक हमारा डायग्नोस्टिक प्रोफाइल होता है कि बच्चे के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स आए हैं, मेडिकली क्या डैमेज हुआ, क्या क्या नशा ले रहा है, साइकोलॉजिकली क्या है, सोशली क्या है, पर्सनैलिटी कैसी है, माहौल कैसा है, ये सब जब हो जाने के बाद ट्रीटमेंट प्लान बनाया जाता है। कुछ ऐसे केस होते हैं कि जहाँ इमरजेंसी में उन्हें एडमिट करना पड़ता है, कभी कभी तो हमें होम विजिट करके, इतना वायलेंट होता है, इतना साइकोटिक हो जाता है वो नशे की वजह से कि हमें घर भी जाना पड़ता है, हमारे डॉक्टर घबरानी, हमारे डॉक्टर्स जाते हैं वहाँ एग्जामिन करके, कभी कभी इंजेक्शन वगैरह दे करके भी ऐसी भी हालत होती है। तो जब ट्रीटमेंट प्लान होता है, अभी एक होता है कि भाई या तो इन्हें एडमिट करना या ना करना, बहुत सारे ऐसे केसेस है जब शुरू शुरू में आते, जल्दी अगर 6 महीने के अंदर अंदर आए ना तो बहुत अच्छे चांसेस है कि हम OPD बेसिस पे हम उनका इलाज करें, जहाँ पर उन्हें हमें आफ्टर डायग्नोजिंग उन्हें दवाई भी दी जाती है और इन्हें काउंसिलिंग भी होती है ना? और इन्हें ग्रुप एक्टिविटीज़ होता है ना, ग्रुप थेरापीज़ वगैरह होती है, तो ये कंटिन्यूस हम एडवाइस देते हैं कि एटलीस्ट 5 साल तक ये हमें करना चाहिए। अभी जो केसेस यानी पानी जो बोलते हैं ना सर के ऊपर चला गया है कि अब उन्हें
گھر میں امپاسبل ہے، آلریڈی بہت زیادہ ہی نشہ کر رہا ہے، بہت زیادہ اڈکٹ ہو چکا ہے، یہ خود سے نہیں چھوڑ سکتا، اور کبھی کبھی خود سے چھوڑنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ کچھ کچھ نشہ ایسا ہے، جیسے ابھی ایک بچے کو گھر والوں نے پتا چلا کہ نشہ کر رہا، انہوں نے بند کر دیا، گھر بند کر دیا، تو تیسرے دن اس کو آ گئی بہت ساری بہت بری طریقے سے فٹس آئی، تو اس کے نا زبان کٹ گئی، دانت ٹوٹ گیا وغیرہ وغیرہ، ایمرجنسی میں جانا پڑا۔ تو ویسا بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ بیماری ہے نشہ، تو نا ان کو رائٹ سیٹ اپ پہ لے جانا بہت ضروری ہے جہاں اس کی ٹریٹمنٹ اویلیبل ہو۔ اچھا، نشے کی کوئی ایک ایسی اسٹیج بھی آتی ہے کیا کہ جہاں ڈاکٹر ہاتھ پیر کھڑے کر دیتے ہیں اور بول دیتے ہیں اب اس کا علاج نہیں ہو سکتا؟ میں تو نہیں ایسا کہوں گا کہ ایسا کوئی کیس ہوگا جہاں میں کہوں گا کہ لا علاج۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان اللہ لم یدع دان الا ودع له شفا، اللہ نے کوئی بیماری نہیں رکھی لیکن اس کے لیے شفا بھی رکھی۔ تو یہ جو اڈکٹ ہو گیا ہے، یہ اس کا ایک طرح سے نارمل سے، وہ نارمل کورس سے ہٹ چکا ہے، وہ ایک طرح کا بیمار ہی ہے، اس کا بھی علاج ہے۔ اور الحمدللہ جو لوگ اس چیز کے تعلق سے نہیں جانتے ہیں، تو اللہ کے اتنا احسان ہے کہ جہاں یہ پھنسنے کا راستہ ہے تو بچنے کا راستہ بھی ہے، تاکہ جو لوگ بچ کے نکلنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی کو بچا کر سدھارنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک راستہ ہے۔ اچھا، مینٹلی نہیں، فزیکلی ایسا ہو جیسے شراب میں ہم اکثر دیکھتے ہیں لیور اتنا ڈیمیج ہو گیا کہ کیوریبل نہیں ہے، لیور ٹرانسپلانٹ ابھی آ گیا ہے، علاج ہے، یعنی ابھی وہ، یعنی بہت سے لوگ بولتے ہیں نا کہ نہیں نہیں ان کو دینا ہی پڑے گا افیم، میڈیسن آ چکی ہے، میٹھاڈون آ چکا ہے، الکوہولکس بھی جو لوگ، یعنی کہ اگر نہیں ملا تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، ان کو بھی ہم لوگ ایڈمٹ کر کے ڈیٹاکسیفیکیشن۔ اب جو جہاں پہ یہ بات آئی، تو میں کہوں گا فیزز آف ٹریٹمنٹ، پہلا میں نے جو کہا نا وہ فیز ون پورا ایویلویشن وغیرہ، پلان آف ٹریٹمنٹ تھا، او پی ڈی ٹریٹمنٹ، انڈور ٹریٹمنٹ۔ اگر انڈور ٹریٹمنٹ ہوتا ہے تو پہلے ڈیٹاکسیفیکیشن ہوتا ہے ان کا، پورے باڈی میں سے، سسٹم میں سے وہ چیز کو نکالتے ہیں، اور جب وہ چیز نہیں ملتی تو وڈراول فیز جو آتا ہے اس چیز کا علاج کیا جاتا ہے۔ یہ تقریباً ایک ہفتے سے دو ہفتے کا یہ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ یہ ٹریٹمنٹ ہو جانے کے بعد کچھ کیسز ایسے بھی ہیں کہ جنہیں ریہیب میں شاید جانا نہ پڑے، ہاں، ڈیٹاکسیفیکیشن کے بعد اتنے موٹیویٹیڈ ہیں کہ انہیں ہم ہوم بیس ٹریٹمنٹ شروع کر دیتے ہیں، اور کچھ ایسے کیسز ہیں کہ جنہیں ریہیبلیٹیشن میں بھیجنا پڑتا ہے۔ ریہیبلیٹیشن ایک مہینے سے لے کر کے کچھ کچھ سینٹرز میں ڈیڑھ ڈیڑھ سال تک بھی رکھتے ہیں۔ ہمارا جو سیٹ اپ ہے مسینا ہاسپٹل، وہاں ہم تین مہینہ رکھتے ہیں۔ جو نان افورڈنگ لوگ ہیں، یہاں میں یہ آپ کے مادھیم سے کہوں گا، ہمارے دیش میں ہمارا ہیلتھ سسٹم اتنا اچھا ہے، ہمارے گورنمنٹ کی طرف سے بھی ہر جگہ جو نان افورڈنگ ہیں ان کے لیے بھی، جن کے پاس بالکل ایک پیسہ بھی نہ ہو، تو ان کے لیے بھی ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے۔ جیسے ہمارا ممبئی میں اسٹیٹ گورنمنٹ کا جی ٹی ہاسپٹل ڈی اڈکشن سینٹر ہے، ممبئی میونسپل کارپوریشن کا کے ایم ہاسپٹل، وہاں پر بھی ڈی اڈکشن سینٹر ہے، اندھیری میں بھی ہے، ہاں، بھرداواڑی میں، اور بہت سارے ریہیب، جیسے ہمارے ڈاکٹر بدر عالم سید صاحب، ان کا بنگلہ ہے مرباد میں، جب یہ اتنا زیادہ پرابلم ہو گیا تھا کہ یہ ہمارے پاس جگہ نہیں ہوتی تھی، تو انہوں نے اپنا بنگلہ ہی جیسے بنا دیا وہاں پہ ہم لوگ، اور یہ اسلامی طریقے سے بہت اپریشیٹ کرنے والی بات ہے، وہاں پہ مبارک آپ کو اور شکریہ مدرسہ کے پاس، اور وہاں پہ وہ یو نو دین کے حساب سے بھی علاج کرتے ہیں۔ اور یہ جو ریہیبلیٹیشن ایک پروسیس ہوتا ہے، ہاں، جہاں پر انہیں ہم بیک ٹو، جیسے واپس سے ان کو جیسے بچپن سے واپس بڑھا کر رہے ہیں، تو وہ والا سسٹم ہوتا ہے ہمارا ریہیبلیٹیشن کا، ان کو ہم جیسے ایسا ہو گیا تھا نا کہ یہ بچے انجوائےمنٹ کے لیے یہاں چلے گئے تھے، اب ہم انہیں سکھاتے ہیں کہ بھائی انجوائےمنٹ کے لیے بہت ساری چیزیں، ہمارے ماں باپ کا ساتھ، ہمارے اچھے دوستوں کا ساتھ۔ دیکھو فائنلی بہت سے ماں باپ آتے ہیں نا کہ دوستی کی وجہ سے گیا، میں نہیں مانتا ہوں، یہ جیسے آپ نے بھی کہا یہ انٹرنل پرابلم ہے، یہ اس کے اندر انٹرنل پرابلم تھا تو اس نے وہ دوست کے پاس گیا۔ اچھا، یہ میں آپ کو ٹوکنا، یہ جو انٹرنل پرابلم بہت بار ابھی ہمارے ڈسکشن میں آیا ورڈ، یہ انٹرنل پرابلم، اندر سے آنے والی پرابلم، یہ کوئی ان بلٹ چیز ہے یا یہ کسی اسٹیج پہ اندر پہنچ جاتی ہے؟ ان بلٹ یعنی جب، یا تو میں نے جیسے کہا بہت ساری چیزیں ہیریڈیٹری جینیٹکس بھی ہوتی ہے، ہاں، بہت سی ہمارے یو نو نیورو کیمیکل پرابلمس، ہماری پرسنالٹی، ہمارے اندر کا جو سائیکولوجیکل ڈیولپمنٹ، یہ سب ہوتا ہے، اس کے بعد انوائرنمنٹ آتا ہے۔
तो कुछ हो गया ना, जैसे ये मैं कहूँगा कि मैंने ऐसे भी बच्चों का इलाज किया कि जो ना माँ बाप सोचते कि अभी हम इनको मदरसा में डाल देंगे, उनको मौलाना बना देंगे, मगर वो प्रॉब्लम है ना उनके अंदर, तो वहाँ जाकर भी वो नहीं बन पाए, वहाँ जाकर भी वो बेचारे नशे के अंदर ही गए, तो ये चीज़ का भी हमें तो हम ये देखते हैं कि मेरे पास जो अवेलेबल लेटेस्ट मुझे जो मिल पाई स्टैटिस्टिक्स, उसके अंदर ये फिगर मिला कि तकरीबन इंडिया में 580 रिहेबिलिटेशन सेंटर्स है, 580, लेकिन करोड़ों की तादाद में ड्रग एडिक्ट्स है, और कई ड्रग एडिक्ट्स को ज़रूरत पड़ती है, जैसे डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि रिहैब सेंटर में वो रहें और वहाँ से वो जैसे बाहर निकलें इस प्रॉब्लम से। तो जिस तरह से मुस्लिम्स ने खिदमत खल्क के तौर पर एहसास हुआ कि हमें अलग अलग चीज़ों के कायम करने की ज़रूरत है, तो मैं ये एक अपील कर रहा हूँ सारे वो कंसर्न लोगों से कि इस तरह के रिहैबिलिटेशन सेंटर्स कायम करने की ज़रूरत है, जहाँ ईमान की ताकत के साथ साथ मॉडर्न मेडिकल अवेलेबल नॉलेज को भी इस्तेमाल किया जाए, एक्सपर्ट्स के साथ में गाइडेंस में वैसे रिहैबिलिटेशन सेंटर्स कायम करने की सख्त ज़रूरत है, ताकि ऐसे सारे केसेस की जिंदगियों को बचाने की बात है। और कुरान की आयत जो है सूरह मायदा सूरह 5 आयत नंबर 32 कि वमन अहया फकानमा अहया नास जमीअ, एक जान को बचाना ऐसा है जैसे सारे इंसानों को बचा लिया, तो ये तो जान बचाना ही है ये हकीकत में। जैद आपने अच्छा बताया कि आपके रिकॉर्ड के हिसाब से इंडिया में सिर्फ 580 रिहैबिलिटेशन सेंटर्स हैं। यहाँ मैं आपको ये भी बताऊँ कि पिछले कुछ 2-3 सालों में मुंबई के आसपास बहुत सारे छोटे छोटे रिहैब सेंटर बन गए, एक तो ज़रूरत के हिसाब से, और अनफॉर्चुनेटली किसी के पास जगह थी, कोई एक थोड़ा सा रिफॉर्म्ड अडिक जो होता है ना, अब काउंसिलर होता है ना वो, तो उन्होंने शुरू कर दी। कोई एक प्रॉपर नॉर्म्स हमें चाहिए, होलिस्टिक अप्रोच चाहिए, जहाँ पर मेडिकल, साइकोलॉजिकल, सोशल, स्पिरिचुअल और जैसे दीन को साथ में ले करके कोई जो भी मसलियत का हो, तो ये होना बहुत ज़रूरी है। सैयद भाई आप कुछ कहना चाहते थे? देखिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमने बात तो की ड्रग्स के ताल्लुक से, लेकिन इस चीज़ के ताल्लुक से हमें ये प्रॉब्लम कम्युनिटी के तौर पर सॉल्व करना होगा। इंडिविजुअली बहुत सारा एक्शन हमने देखा, प्रिवेंटिव एक्शन देखा, लेकिन जो हमारी कम्युनिटी में और अलग अलग एरियाज़ में ये जो ड्रग्स की अवेलेबिलिटी है, ये खुद एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। राइट। तो मेरे सामने एक मिसाल आई थी एंड आई वुड रियली लाइक टू अप्रिशिएट बॉम्बे का एक इलाका है जहाँ की कम्युनिटी के लोगों ने अपना फुट डाउन कर लिया कि ड्रग पेडलर्स को हम लोग अपनी पूरी एरिया में आने नहीं देंगे। क्या बात है, क्या बात है। और जैसा कि आप जानते हैं कि ड्रग पेडलर्स खाली अकेले काम नहीं करते हैं, उनके साथ सारी मशीनरीज मिली हुई होती है, बहुत बड़ा उनका एक माफिया होता है उनके बैकअप में। आम इंसान कई बार डरते हैं कि हम इनसे कहां अपना पंगा लें, अपने काम से। लेकिन सही बात तो ये, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जो अपने पड़ोसी को डिफेंड करते हुए मारा गया वो भी शहीद है, और जो अपने खुद की प्रॉपर्टी को बचाते हुए मारा गया वो भी शहीद है। तो हम देखते हैं कि यहाँ पर इस्लाम ने कंसेप्ट बहुत बड़ा बताया, भाई मरना तो एक दिन है, सबको है, और जो चीज़ आनी है वो आनी। तो यहाँ ये जो डर डर के लोग जो ज़िंदगी बिताते हैं और अपने एरिया की बुराई को रहने देते हैं, और हम देखते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि पर्टिकुलर एरियाज़ में पुलिस एक्शन में भी कुछ डिफरेंस पाया जाता है, जो कॉज बनता है क्यों उस एरिया में ज़्यादा ड्रग पेडलर्स पहुँचते हैं और ज़्यादा ड्रग एडिक्ट्स क्रिएट होते हैं। तो हम कहते हैं यहाँ पे कम्युनिटी को ये समझना चाहिए कि लॉज है, पुलिस भी हेल्प करना चाहती है, पुलिस को कोऑपरेशन चाहिए, पुलिस को ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो उसमें कंसर्न्ड एक्शन में साथ दे उनका, पूरे कानून है जो ड्रग पेडलर्स के ख़िलाफ़ है, ड्रग की अवेलेबिलिटी करने के ख़िलाफ़ है, वो सारे कानूनों को जानते हुए क्लियरली मैं ये एक अपील करता हूँ सारे वो कंसर्न्ड इंडिविजुअल्स को कि ये कोई छोटा प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम को अगर रोका नहीं गया तो बहुत दूर नहीं है कि घर घर में ड्रग एडिक्स मिलेंगे, और बल्कि वैसे टाइप के केस हो चुके हैं इंडिया के सिलेक्ट इलाकों में। आप अगर ईस्टर्न स्टेट्स को देखें या पंजाब का हाल देखें तो वहाँ पे ये एक्चुअल स्टेट हो चुका है कि घर घर में एक आध ड्रग एडिक्ट तो मिलता ही है। लेकिन अगर इस चीज़ को अगर रोका नहीं गया इन टाइम, तो नेक्स्ट जनरेशन या उसकी बाद की जनरेशन के हम डिस्ट्रक्शन को इमेजिन नहीं कर सकते, क्योंकि ड्रग एडिक्ट बनने वाले कौन सी एज वाले होते हैं, 17-35 के बीच में होते हैं। जी जी, यानी हमारे जो कमाने वाला तबका है, जो हमारा यंग जनरेशन है, जो कंट्री का मेन मैन पावर है, जो मुस्तकबिल है, जो फ्यूचर है, वही डिस्ट्रॉय हो जाता है। बूढ़े लोग जाकर ड्रग एडिक्ट बहुत शायद ही कोई बनता होगा, नहीं बनता। लेकिन मेन जो हमारी यंग जनरेशन ही खराब हो जाती, बिगड़ जाती है। तो इफ वी आर नॉट गोइंग टू डू समथिंग अबाउट दिस, वी डोंट नो कल आपके घर में हो सकता है कोई ड्रग एडिक्ट आ जाएगा। तो मैं सारे अपने ब्रदर्स और देखने वाले सारे कंसर्न लोगों को, सारे नाज़रीन से एक अपील करना चाहता हूँ कि इस चीज को हम इग्नोर बिल्कुल नहीं कर सकते। मैं आपको उभारता हूँ
کہ اس چیز کو ایک کمیونٹی کے طور پر ایک سروس سمجھ کر ایک بہت بڑا ایک سمجھ لیجیے اسلام نے جد و جہد کا ایک جو رول دیا ہے کہ جو اللہ کی مدد آتی ہے تو وہ چیز کے تحت اسے اسٹاپ کرنے میں حصہ بننے کی کوشش کرنا چاہیے. ڈونٹ اگنور دس. یا میں یہ کہوں گا جیسے اس میں ایک ہوتا ہے ڈیمانڈ ریڈکشن اور ایک ہوتا ہے سپلائی ریڈکشن. تو آپ نے ابھی سپلائی ریڈکشن کے بارے میں اسی حوالے سے آ رہا ہوں آپ کے پاس. پروگرام اپنے خاتمے کی طرف گامزن ہے اور ہمارے پاس وقت بہت کم بچا ہے. ناظرین آئیے ہم اپنے تمام مہمانوں سے ایک آخری پیغام لیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ سب لوگ نشے کے حوالے سے ڈرگس کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو ہمارے عوام کو نشہ اور ڈرگس سے دور رہنے کے طریقے اور اپنی نوجوان نسل کو بچانے کے ڈھنگ انہیں بتائیں. آئیے شروع کرتے ہیں ڈاکٹر تبرانی صاحب سے. مجھے میری فیملی میں دیکھنا ہے مجھے نو ٹالرنس, ناٹ ایکسیپٹیبل, ناٹ ٹالریبل. مجھے میرے پڑوسی میں دیکھنا ہے کیونکہ سر نے بہت واضح بتایا تو انگار لگی ہوئی ہے. آج اس کا محل جل رہا ہے, کل میری جھوپڑی بھی کو بھی لے جائے گا یہ. جی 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 جی. اور گھر گھر میں آ جائے گا. تو مجھے لونگلی فرم ہونا ہے میرے بچے کے ساتھ میں, اور مجھے یہ میسج مجھے بچے کو دینا ہے, میرے اڑوس پڑوس پہ دینا ہے. جی. میری کمیونٹی کے اندر دینے کا ہے ناٹ ایکسیپٹیبل, ناٹ ٹالریبل. چاہے وہ کنزیومنگ ہو, چاہے وہ ٹریفکنگ ہو, نتھنگ ڈوئنگ, ناٹ ایکسیپٹیبل, ناٹ ٹالریبل. اس کے لیے اگر میں سگریٹ کے اندر, گٹکے کے اندر, شراب کے اندر مبتلا ہوں تو یہ چینل سے جیسے سر نے بتایا بالکل واضح طور پہ ابھی اس وقت میں عہد لے لوں کہ اس وقت کے بعد میں اس چیز کو ٹچ نہیں کروں گا اور میں میرے بچے کے سامنے اچھا رول ماڈل بنوں گا اور میں بھی سیدھے راستے پہ رہوں گا, اس کو بھی سیدھے راستے پہ رہوں گا. جب میں اور میرا بچہ دونوں ہاتھ ملا لیں گے تو اڑوس پڑوس والوں کو بھی میں آ کے اپنے ساتھ میں ملا لوں گا. ہر آدمی بیدار ہو جائے اگر اندر سے جاگ جائے تو انشاءاللہ یہ دن دور نہیں ہوگا کہ ہمارا سماج, ہمارا معاشرہ جو ہے وہ ڈرگ سے کلین ہو جائے گا. کیا خوبصورت بات کی ڈاکٹر بدر عالم سید صاحب, آپ کا پیغام. میں ایم ڈی جو آج ڈرگ کے سلسلے میں کچھ کہنا چاہوں گا. میں ایم ڈی کا فل فارم ممی اور ڈیڈی بھی ہے, تو اس ممی اور ڈیڈی سے میں انتظار کر دوں گا کہ چار چیز مجھے بولنا ہے, اے بی سی ڈی, کہ اپنے بچوں میں یا پڑوس کے بچوں میں یا عوام کے بچے میں یا کمیونٹی کے بچے میں, محلے کے بچے میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو اے بی سی ڈی. آنکھ کو دیکھیے, آنکھ لال ہے, نشیلی ہے, کیچڑ کاچڑ ہے, صاف نہیں کرتا ہے, تو سمجھو کچھ اس میں نشہ کر رہا ہے. بی اے ہو گیا, بی فور باڈی. باڈی دیکھو کئی دنوں سے نہائے گا نہیں, بال بکھرے ہوئے رہیں گے, دبلا ہو رہا ہو, اچانک کمزور ہو رہا ہوگا, تو بھی سمجھو کچھ گڑبڑ ہے. سی سے چیک, چیک دیئر بلانگنگ, چیک دیئر اسکول, کالج جا کے جاتا ہے کہ نہیں جاتا ہے. جب گھر میں آتا ہے تو اس کے باتھ روم میں کتنا ٹائم لگاتا ہے, باتھ روم میں جا کے چیک کرو, اس کے بیگ میں پرس میں چیک کرو, اور اپنے آس پاس گھر میں بھی چیک کرو کوئی سامان غائب تو نہیں ہو رہا ہے. اگر گھر میں غائب سامان ہو رہا ہے تو چوری ہو رہی ہے تو سمجھو کہ بچے کے اندر کمی ہے. آفس پر ڈی آتا ہے ڈاکٹر, تو آپ اپنے آس پاس قریب ڈاکٹر کے پاس جائیے یا سائیکٹری کے پاس جائیے. مسینہ ہاسپٹل میں ڈاکٹر ماجد صاحب کا پورا فل سیٹ اپ, مسینہ میں نہیں, پرائیویٹ ہاسپٹل میں نہیں, تو جی ٹی جے جے سر, جے جے جی ٹی کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں. میں نے دیکھا کہ وہاں کیپیسٹی اگر 50 کی ہے تو 60-70 بھی نیچے بھی رہتے ہیں, اور 85% مسلم بچے ہیں. آپ جو اسٹیٹس دکھا رہے تھے نا مجھے, کیونکہ مسینہ میں بھی ایڈمیشن کا ہے, تو 85% مسلم بچے آج آ رہے اور لوور گروپ کے اویئرنیس آ رہی ہے, مطلب 12 سال کا بچہ بھی آیا ہوا ہے کہ ہم کہاں ڈالے, کہیں رکھ نہیں سکتے اس کو, ریہیب سینٹر میں ڈال نہیں سکتے, نہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر سکتے, چلڈرن روم میں, ریمانڈ روم میں ڈالنا پڑے گا اس کو. ایسا ہے ناظرین, اے بی سی ڈی ہلدی علاق صاحب نے. زید پٹیل صاحب, میں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھوں گا اور دو باتیں کہوں گا. صحیح مسلم میں حدیث ہے, من را من کو منکرن, تم میں سے کوئی اگر منکر چیز, بری چیز, غلط چیز ہوتے دیکھے, فل یغیر بیدی, ہاتھ سے روک سکتے ہو تو ہاتھ سے روکو, وہ علم یستتی, ہاتھ سے روکنے کی اگر استطاعت اور کیپیسٹی نہیں ہے, فبی لسانی, تو زبان سے برا کہو, وہ علم یستتی, اور اگر وہ بھی طاقت نہیں ہے, فبی قلبی, تو دل میں برا سمجھو, یہ ایمان کا سب سے کم درجہ ہے. میں آپ سے یہ اپیل کرتا ہوں, ابھی ایمان کے ٹاپ لیول سے کام لینے کی ضرورت ہے. آپ نے اسٹیٹسٹک سنے 85%, غلام آج کے زمانے میں ایک آزاد آدمی کو نہیں بنا سکتے ہیں, لیکن ڈرگ اڈکشن ایک ایسی چیز ہے جس سے کہ ایک عام فری انسان غلام بن جائے گا, اس سے جو کرانا ہے کرا سکتے ہیں. ایک بار وہ ڈرگ اڈکٹ بن گیا,
وہ پیڈلر کے آگے جو اس کا سپلائر ہے اس کے سامنے وہ ایک غلام کی حیثیت رکھتا ہے. تو اس غلامی سے بچائیے آزاد انسانوں کو، انسانوں کو درندوں کا شکار ہونے سے بچائیے. اسلام نے دنیا کے انسانوں کو روشنی دی، اسلام نے دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت پہنچائی. رحمت للعالمین کا یہی پیغام تھا. اس غلط چیز کو روکنے کی ضرورت ہے. میرے بھائیوں اور میری بہنیں اس چیز کے سلیوشن کا حصہ بننے کی کوشش کریں. ڈاکٹر ماچس والا صاحب، ہم ہر بیماری کے بارے میں یہ سنا ہے نا کہ پریونشن از بیٹر دین کیور. کوئی بھی چیز پریونٹ کرنا بہت ضروری ہے. آج کہتے ہیں نا کہ ہمیں اگر ہارٹ ڈیزیز نہیں چاہیے تو شروعات سے ہمیں ایکسرسائز کرنا چاہیے، ڈائٹنگ کرنا چاہیے، وقت پر سونا چاہیے، وقت پر اٹھنا چاہیے، سمپل کھانا کھانا چاہیے. اسی طریقے سے یہ بھی ایک بیماری ہے. سائیکولوجیکل النیسز بھی جو ایک بیماری ہوتی ہے، ہمیں اس چیز کو پریونٹ کرنا بہت ضروری ہے. اور اگر پریونشن نہیں ہوتا ہے اور اگر شروع ہو بھی جاتی ہے تو میں ماں باپ سے کہوں گا کہ پلیز وار فوٹنگ، یعنی سمجھ لیجیے گا کہ ایک جنگ ہو گئی ہے ہمارے بچے کے اندر، اور وہ وار فوٹنگ میں وہ بچے کو ہمیں باہر نکالنا بہت ضروری ہے. میڈیکل ہیلپ لینا بہت ضروری ہے. بہت سے لوگ سوچتے کہ بھائی نہیں ہمارا بچہ سدھر جائے گا، اس نے پرومس کیا ہے، ہاں ابھی نہیں کرے گا. ماں باپ جلدی ہمارے بچے کی ایپ ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہوتے ہیں. تو پریونشن کرو. ماں باپ سے یہ بھی میں کہنا چاہوں گا کہ آپ خود لا ابائڈنگ سٹیزنز بنیے تاکہ ہمارے بچے بھی جو وہ لوگ بھی سیکھے. ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بچہ انڈر ایج ہے اور ہم اس کو موٹر سائیکل دے دیتے ہیں. ڈاکٹر گھبرانی ہمیشہ کہتے ہیں وانٹ اینڈ نیڈ. بچے کی جو ضرورت ہے ضرور ہمیں ہماری حیثیت کے حساب سے پوری کرنی ہے، مگر بچے کو اوور پیمپرنگ کرنا نہیں چاہیے. بچے کو ڈسپلن میں رکھنا بہت ضروری ہے. بچے کے اندر اگر کوئی بھی آپ کو سائیکولوجیکل پرابلم جیسے میں نے کہا، اس کا وقت پر علاج کرانا بہت ضروری ہے. جیسے میرے ٹیچر پروفیسر ڈاکٹر ایلن ڈسوزا لیٹ کہا کرتے تھے، میں پوچھتا تھا کہ پریونٹیو سائیکیٹک پرابلم کو پریونٹ کیسے کرے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ چائلڈ سائیکیٹ، چائلڈ گائیڈنس کلینکس ہونی چاہیے، ہر اسکولس کالجز میں کاؤنسلر ہونا چاہیے. میں تو یہاں تک کہوں گا کہ مسجد وغیرہ میں بھی، جہاں مدرسہ وغیرہ ہے وہاں پر بھی کاؤنسلرز ہونا چاہیے. میں کئی ابھی ہماری اسلامک اسکولز انٹرنیشنل اسکولز آ گئی ہے، وہاں دیکھ رہا ہوں کہ ابھی وہاں پر سائیکولوجسٹ اور کاؤنسلر کی کافی امپورٹنٹ رول ہے. ناظرین، میں ڈاکٹر ماچس والا، ڈاکٹر گھبرانی، ڈاکٹر بدر عالم سید اور زید خالد پٹیل صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور اتنے اہم اور امپورٹنٹ ٹاپک پر ہمارے ساتھ گفتگو کی. ناظرین، نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساقی. آئیے ہم ایک دوسرے سے عہد کریں، وعدہ کریں کہ ہم اپنے گھر میں، اپنے سماج میں، اپنے محلے میں، اپنی سوسائٹی میں، جہاں کہیں ڈرگ پیڈلر کو دیکھیں گے یا ڈرگ کے شکار کسی بچے کو، کسی انسان کو دیکھیں گے، ہم کوشش کریں گے کہ اس کے اندر ایک ایسا جذبہ پیدا کریں، ایک ایسا جذبہ بھر دیں جو ڈرگ کے خلاف لڑائی لڑ سکے. اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے اس دوست دانش جاوید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے.